बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सच के साथ आपकी मेज़बान महविश चौधरी आप लोगों की खिदमत में हाजिर एक और ज़बरदस्त अंदाज़ ज़बरदस्त टॉपिक के साथ, और उम्मीद करते हैं कि आप अपनी सुबह का आगाज़ अच्छे अंदाज़ में, मस्बत पॉजिटिव अंदाज़ में कर चुके होंगे। अपनी फैमिली के साथ कुछ लोग होंगे नाश्ता इंजॉय कर रहे होंगे, टीवी देख रहे होंगे, और कुछ लोग अपने ऑफिस अपने रूटीन वर्क पे जा चुके होंगे। सो जो लोग अपने काम में हैं कोशिश करें कि अपनी तमाम ज़िम्मेदारियों को बाखूबी तरीके से सरअंजाम दें, और जो लोग घर में हैं अपनी फैमिली के साथ हैं कोशिश करें कि ऐसा क्वालिटी टाइम उनके साथ स्पेंड हो जो उन्हें भी याद रहे और आपको भी रहे, और कुछ इंटरेस्टिंग काम, कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें उनके साथ ज़रूर किया करें, क्योंकि आप दुनिया की तमाम तर चीज़ों को इंजॉय कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं, लेकिन जो फैमिली का आपका उनका वक्त है, जो उनका प्यार, उनकी मोहब्बत है, उनका टाइम है, वो किस्मत वालों को मिलता है। सो फैमिली के साथ जब भी आप हो अच्छे अंदाज़ में रहें, मस्बत अंदाज़ में रहें। आज जो हम टॉपिक लेकर आए हैं, जिस पे आज हम बात करने वाले हैं, मैं अगर बात करूँ नाज़रीन, ठीक है, हम फैशन की बात करते हैं, हम स्टेटस सिंबल की बात करते हैं, हम अपने आप को अली दिखाने की, अशराफिया में अपने आप को काउंट करने की बात करते हैं, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन इस आड़ में अपने आप को अमीर दिखाने की, अपने आप को मॉडर्न दिखाने की, या एक स्टेटस सिंबल अपना जो है, जो हम बात करते हैं, उसमें रहने की जो एक लत हमें लग गई है, मंशियात नशावर चीज़ों की, और शो ऑफ़ करने के लिए, दिखावे में इन चीज़ों में हम ऐसे पड़ चुके हैं कि ना चाहते हुए भी, अगर मैं एक सादा सी सिंपल चीज़ की बात करूँ, हमारे स्कूल गोइंग बच्चे या कॉलेज जो जाते हैं या यूनिवर्सिटीज़ जो जाते हैं, स्मोकिंग या वो एक शीशे की जो उन्हें लत लग चुकी है, ये भी एक ड्रग एडिक्शन है, ये भी नशावर चीज़ों में इसका शुमार होता है। तो क्यों हम अब हमारे बच्चों को ये अप्रोच दे रहे हैं, ऐसी चीज़ें क्यों हम उन्हें मुहैया कर रहे हैं, मतलब क्यों हम उन्हें धकेल रहे हैं खुद ही मौत की तरफ कि भाई आप जाओ, ये सामने है गड़ा है, उसमें जाके कूद जाओ। कुएं में हम उन्हें खुद ही कूदने की इजाज़त दे रहे हैं, जबकि अगर जो हमारा वक्त था, जब हम स्कूल गोइंग थे, कॉलेज यूनिवर्सिटी जाते थे, हमारे माँ बाप हम पे फोकस रखते थे, हमें मतलब हम क्या कर रहे हैं, हमारी गैदरिंग कैसे है, स्कूल में हम क्या, किस तरह की हमारी कारकर्दगी है, हर चीज़ को जो है हमारे माँ बाप जो है वो लोग आफ्टर करते थे, देखते थे। अब अगर बात करें, हर किसी के पास, हर बच्चे के पास मोबाइल फ़ोन, अपनी उसकी एक दुनिया है, अपनी गैदरिंग है। माँ बाप ने बच्चों को गाड़ी दे दी है, मोबाइल फ़ोन दे दिया है, इंटरनेट की सहूलत दे दी है। अब उसका बच्चा कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, किससे मिल रहा है, उसका लाइफस्टाइल कैसा है, किन लोगों के साथ उसका उठना बैठना है, उसके खाने की रूटीन क्या है, खाने में क्या है, किन चीज़ों का इस्तेमाल कर रहा है, क्या किसी वो ड्रग एडिक्शन की तरफ तो नहीं जा रहा। हम बिल्कुल, हमारे वालिदैन इससे बाखबर, मतलब बिल्कुल नहीं जानते हैं, जबकि माँ बाप की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो बच्चों पे फोकस रखे। इस वक्त बहुत इशू हमें ये सोसाइटी में देखने में आ रहा है कि हम जो है वो अपने बच्चों को बता सके, उन्हें अवेयर कर सके, गाइड कर सके, अगर वो इन मंशियात की तरफ, नशावर चीज़ों की तरफ जा रहे हैं, तो कैसे छुटकारा हासिल करवाया जा सकता है, कैसे उनका इलाज किया जा सकता है, खूबसूरत ज़िंदगी उन्हें दी जा सकती है। इस पर आज बात करेंगे। मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनका तारुफ करवाते हैं, ताकि इंतहाई अहम आज का मौजू है, इस पर हम बात कर सकें। हमारे साथ हैं जी, आप CEO हैं न्यू लाइफ रिहैब सेंटर इस्लामाबाद, किफ़ायत हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम किफ़ायत साहब। जी वालेकुम कैसे हैं सलाम। आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया वक्त देने का। जी वेलकम। थैंक यू वेरी मच नाज़रीन। अगली हमारी मेहमान भी थोड़ी देर बाद हमें ज्वाइन करेंगी, चूँकि इसकी वजह से काफ़ी हमें एक कहते हैं डिप्रेशन, एंजाइटी जैसे इश्यूज़ भी आते हैं, तो एक साइकोलॉजिस्ट बेहतरीन तरीके से हमें गाइड कर सकेगी, तो थोड़ी देर बाद वो हमें ज्वाइन कर लेंगी। नाज़रीन, बात अगर करूँ आज के टॉपिक की, तो यकीनन हम सब की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं ये चीज़ ज़रूर या हमने देखी होगी या हमने फ़ेस की होगी। सो आप लोगों ने अगर देखी है तो उस हवाले से भी आप हमें बता सकते हैं। अगर कोई एक्सपीरियंस है आपका तो हमारे साथ वो शेयर कर सकते हैं, और वो कैसे करेंगे, यकीनन लाइव कॉल के ज़रिए आपने हमें ज्वाइन करना है। उसके लिए मोबाइल उठाएं, नंबर डायल करें जो कि आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, और हमें कॉल मिला के बात कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं हमारे ओवरसीज़ की, तो हम आपको बिल्कुल नहीं भूल सकते, आप भी हमें लाइव कॉल किसी ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, डायल कीजिए और हमसे बात कीजिए, अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए, या कुछ सवाल पूछना चाहते हो, मेहमान हमारे साथ होंगे तो लाइव कॉल कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। किफ़ायत साहब, आपसे बात कर, आप ही से आगाज़ डेफिनेटली हम करेंगे। नौजवानों की बात करें, पहले तो मैं बात करती हूँ हमारे जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं, वहीं से मैं आगाज़ करती हूँ। स्मोकिंग
ایک کہتے ہیں کہ یہ کامن چیز ہے, یہ تو کوئی ڈرگ ایڈکشن نہیں ہے, تو کوئی نشہ آور چیز نہیں ہے, وہیں سے بچہ آغاز کر رہا ہے. اور آج کل دیکھیں تو ایک فیشن کے طور پہ میں اگر اسکول کے پاس سے گزرتی ہوں, ہر دوسرے بچے کے ہاتھ میں مجھے یہ اسموکنگ جیسی جو خطرناک چیز ہے وہ دکھائی دے رہی ہے. جی بالکل اسی طرح ہی ہے کہ اگر آج کل جو ینگ جنریشن ہے ہمارا, زیادہ تر وہ اسموکنگ کو تو ایز اے فیشن سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور خاص طور پہ یہ جو ایلیٹ کلاس کے جو لوگ ہیں وہاں پہ تو یہی سمجھا جاتا ہے کہ جو نیا اسٹوڈنٹ آتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ نے اسموک نہیں کیا تو آپ یہاں پہ جو ہے نا آپ جوان نہیں ہیں. تو ایز اے فیشن کے طور پہ یہ اسٹارٹ کرتے ہیں, اور کچھ ٹائم میں جو ہے نا کچھ ٹائم مہینوں میں ہی یہ لوگ کینابیس کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک شوقیہ جو ہے نا یہ اس کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ساتھ ساتھ پھر یہ مختلف ایڈکشن میں جاتے ہیں. تو اچھا یہ آج کل ایک اور چیز, یہ شیشہ جیسی جو ایک جی یہ نشاور جی چیز, بالکل, یہ اس کے تھرو دیکھیں پراپر کیفے اوپن ہو چکے جی ہیں, بالکل, مطلب ہم خود انہیں پرووائڈ کر رہے ہیں, موت کی طرف آپ آ جاؤ. جی اسی طرح یہ کیفے میں بیسیکلی آج کل شیشہ جو ہے نا بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں. بہت سے جو کیفے کے جو حضرات ہیں وہ اس میں کینابیس کا بھی استعمال کرتے ہیں, اور نکوٹین کا جو استعمال ہوتا ہے, مطلب جو کیفے میں جو نکوٹین استعمال کرتے ہیں وہ ایک پف آپ کے 10 سگریٹ کے برابر ہوتا ہے. تو وہ اتنا زیادہ اس میں نکوٹین ہوتی ہے, اور بہت سے بچے تو اس میں کینابیس کا بھی استعمال کرتے ہیں. مائی گاڈ. اچھا یہ ایک تو کیفے تک جانے کی بات ہے, لوگوں نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں. جی بالکل, گھروں میں بھی رکھے ہوئے, بالکل جو ہے نا, اور ماں باپ ان کو پرمیشن دے رہے ہیں. مطلب اگر میں بات کروں, ہماری بات کروں, آپ کی بات کروں, اسموکنگ میں کہتی ہوں کہ آپ میرے خیال سے گھر میں ہم جب ہم چھوٹے تھے نام بھی لیں تو میرے خیال سے مار پڑنے کے علاوہ کوئی اور دوسرا آپشن نہیں ہوتا ہوگا. سو اب بچوں کے روم میں یہ چیزیں ہیں, کیوں کہ والدین کہتے ہیں ان کے دوست آتے ہیں, فرینڈز آتے ہیں, سو گیٹ ٹوگیدر ان کا ہوتا ہے, سو انجوائے کرتے ہیں. بیسکلی یہی غلطی ہے ماں باپ کی, کیونکہ شروع میں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ جی اسموکنگ ہے کچھ بھی نہیں ہے, اور یہ بچے پیتے ہیں یا ان کے فادر یوز کرتے ہیں اور یہ اب بھی بچوں پہ بھی لت لگ گئی ہے, میں تو سب سے پہلے تمام والدین کو یہی کہوں گا اگر گھر میں کوئی اسموک کرتا ہے تو وہ نہ کرے. کیونکہ اگر آپ نے اپنے بچوں کو آنے والی زندگی جو اپنی نسل کو بچانا ہے تو آپ نے گھر سے ہی سٹارٹ کرنا ہے. اگر آپ گھر سے ہی اس چیز کو سٹارٹ کریں گے, بچوں کے سامنے سموک نہیں کریں گے, تو بچوں کو جو ہے نا اس کی جو آپ جو دعا ہوتا ہے بچوں میں بھی انہیل ہو رہا ہوتا ہے. اچھا ایک تو اس کو یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ فیض صاحب کہ اس کی جو بچوں میں لت آ رہی ہے یا یہ اس کی طرف آ رہے ہیں, فرسٹ وہی بات آپ نے کہا جو گھر ہے, کیونکہ ماں باپ کا لائف سٹائل ایسا ہو چکا ہے کہ وہ اسموکنگ کو کامن سمجھتے ہیں, فیشن کے طور پہ فلیورز کا یوز کرتے ہیں کہ یہ تو بالکل صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہے. سو وہی دیکھتے پھر بچہ جو ہے وہ یوز ہونا شروع. اسی طرح یہ بالکل میں بتا رہا ہوں نا کہ آج کل جو اسموکنگ ہے اس میں جو الیکٹرانک سگریٹ آئے ہوئے اس میں بھی بہت زیادہ نکوٹین ہوتی ہے, اور اس میں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے اسموکنگ چھوڑ دی, ہم الیکٹرانک اسموک پہ ہیں. ہاں کہ بس اب وہ دھواں نکالنے کے ایک فیشن کے طور پہ ہم چیزوں کو اڈاپٹ کریں, بٹ نقصان, لیکن وہ نقصان وہ اس سے زیادہ نقصان دہ. میں تو یہی کہوں گا کہ اس میں زیادہ نکوٹین ہوتی ہے. کچھ فلیورز ہوتے ہیں لیکن یہ کہ وہ بہت کم لوگ یوز کرتے ہیں, اور ماں باپ کو یہی سمجھ آتی ہے کہ یہ فلیورز یوز کر رہے ہیں, لیکن اس میں حد سے زیادہ نکوٹین ہوتی ہے. اچھا یعنی کہ جو فلیورڈ کے طور پہ یوز کرتے ہیں اس میں زیادہ کوانٹٹی. جی بالکل زیادہ کوانٹٹی ہوتی ہے. اچھا یہ ہمارے جو دیکھیں اسکول کے ہم ماں باپ کی بات کرتے ہیں, پہلے تو ہمارے ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کے اوپر نظر رکھے, فوکس کرے. دوسری بات آتی ہے اسکول ہمیں, یعنی کہ ہمارے ٹیچرس کی, کہ ہمارا ٹیچر بچے پہ فوکس کرے. اچھا مجھے میرے اسکول کا ٹائم یاد ہے کہ بچوں کی بیگ کی تلاشی لیا جاتی تھی, چیکنگ ہوتی تھی کہ کوئی ایسی چیز جو اس کی صحت کے لیے یا کسی دوسرے کو نقصان پہنچانے کے لیے, کیونکہ بچہ ہے نا شرارتیں کر سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. سو ڈیلی ہمارے بیگ کی چیکنگ ہوتی تھی. اب یہ کتنا ہوتا ہوگا؟ اب تو میرے خیال سے چیکنگ اب تو سامنے پڑی ہوتی ہے. ہاں بالکل اسی طرح ہی مطلب میں بتا رہا ہوں نا کہ آج کل جو اسکول گوئنگ بچے ہیں نا, اسکول میں ہی زیادہ تر نشے کی لت جو ہے نا اسکول سے ہی لگتی ہے, اسکول یونیورسٹی سے. جی بالکل. اور آج کل جو ہمارے مطلب سوسائٹی میں 12 سے 14 سال کیا ایج ہوتی ہے, اسی سے اسموکنگ سٹارٹ ہوتی ہے, اور ود ان 1 ایئر وہ ایڈکشن پہ چلے جاتے.
اور وہ ایڈکشن کا کیا ہوتا ہے کہ ایک ایڈکشن شروع کی ہے, اس میں 1 سال 2 سال آپ نے وہ ڈرگ لیے, اس کے بعد اس کا بھی ٹیسٹ ختم ہوتا ہے, پھر آپ کراس ایڈکشن میں جاتے ہیں. جی ڈیفینیٹلی, بس آگے سے آگے اسٹیپ بائی اسٹیپ. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ایک سمپل چیز پہ اسٹے کر. جی بالکل, یہ کبھی پاسبل نہیں, یعنی کہ وہ آگے سے آگے کی اس کو وہ لت لگتی ہے, وہ اس کو ٹرائی کرتا ہے کہ میں آگے یہ چیز ہے, اس سے ہیوی کہ وہ نشے کی طرف جاتا ہے. اچھا, آپ کی ماشاءاللہ سے آپ کافی سالوں سے 10 سے 15 سال آپ کو ماشاءاللہ سے ہو کے آپ اسی ڈرگ ایڈکشنز کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں. سو کیسے آپ اس طرف آئے, اور ابھی تک سب سے زیادہ جو خطرناک ایکسپیرینس ہے یہ نوجوانوں کے اندر کا وہ کیا رہا, کس طرح وہ کون سے ڈرگ کی طرف زیادہ؟ پاکستان میں الحمدللہ نیو لائف کا ایک نام ہے, اور ہمارے اسلام آباد میں 2 بڑے ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں, اور ہم چونکہ میرے فادر جو ہے نا وہ اسموک کرتے تھے, اور میں نے اس کے بعد جو ہے نا وہ جو میرا جاب ایکسپیرینس ہے, اور اس کے بعد جو ہے نا میرا ایک اپنا بزنس کی طرف اس طرف آنے کا ہے کہ جو ہمارے جو پاکستان ہے میری تو یہ سوچ تھی کہ جو آج کل جو لاہور میں, خاص طور پہ لاہور بلکہ ہر جگہ جگہ جو ہے نا لوگ ایڈکٹ جو ہے نا آپ کو نظر آتے ہیں, ٹولے نظر آتے ہیں. تو ہم نے سوچا کہ ہم ایز اے انسانیت بھی اس چیز کو سمجھتے, اور ہم ان کو پاکستان کو ڈرگ فری جو ہے نا ہم انشاءاللہ کریں گے. تو یہی ہماری سوچ تھی. اور ایگزیکٹلی. اچھا کفایت صاحب, آپ کی یہ بات کو مکمل کرتے, کالر نے ہمیں جوائن کیا, کالر کے بعد آپ کی بات کی طرف آتے ہیں. یحییٰ صاحب ہمارے ساتھ کراچی سے. السلام علیکم یحییٰ صاحب. وعلیکم السلام. آپ کے معزز مہمان کو سلام ہو, اور موضوع ظاہر ہے آج کل کے حساب سے بہت برننگ موضوع ہے. ایگزیکٹلی یحییٰ صاحب, اور اگر ہم کراچی کی بات کرتے ہیں وہاں بھی یہ تمام چیزیں بہت عام ہیں, کھلے عام ہیں, ہر جگہ ہے, بلیو می اور ناٹ, یہ ہر جگہ ہے. دیکھیں پرابلم پتہ ہے کہاں ہے, میں اگر کمپیئر کرتا ہوں نا تو میں نے سنا تھا جیسے یو ایس میں اور بہت سی جگہوں پہ بہت زیادہ ڈرگس ہوتی ہے اسکولوں میں. ہمارے اسکولز بچے ہوئے تھے, لیکن انفارچونیٹلی اب یہ پھیلتا جا رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں جو ہائی پوش ایریا اسکولز ہیں نا اس میں یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے, کیونکہ وہاں عجیب جیسے آئس ہے وہ چل رہا ہے. اور ایکچولی ہوتا ہے کہ یو شوڈ کیپ این آئی آن یور چلڈرنس. ہم جو ہے نا بچوں کو اتنا پیمپر کر دیتے ہیں, بڑے بڑے اسکولوں میں تو ضرور بھیجتے ہیں, بڑی بڑی جگہوں پہ کھانے پہ بھیجتے ہیں, لیکن یہ نہیں دیکھ رہے تھے وہ کیا بیہیو کر رہے ہیں, کس طرح کریں. جو بچہ ڈرگ ایڈکٹ ہوگا نا, یہ سر سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا, یقیناً اس کے بیہیویئر میں چینج ہوتا ہے, اس کے باڈی لینگویج میں چینج ہوتا ہے, اس کے اٹھنے اس کے سونے کی ٹائمنگ میں فرق ہو جاتا ہے, بہت فرق ہوتا ہے. تو اگر ہم انیشیل لیول پہ یہ نہیں دیکھتے تو ہوتا یہ کہ پھر وہ اس میں انوالو ہو جاتا ہے. اور مصیبت یہ ہو گئی کہ آج کل نا ایک فیشن بن گیا, اور لڑکیوں میں پہلے نہیں ہوتا تھا, اب لڑکیوں میں بھی ہو گیا. یہ فیشن بن چکا ہے. بہت شکریہ یہ سب ہمیں کال کرنے کا. اس پہ ہم ضرور بات کریں گے کہ جب بھی کوئی ایک بندہ جب اس ایڈکشن کی طرف آتا ہے, یقیناً اس کی باڈی لینگویج چینج ہو جاتی ہے, تو کیا ماں باپ کو پتہ نہیں چلتا؟ اتنے ہم لاپرواہ ہو چکے ہیں. تو اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک کے بعد ان تمام چیزوں کو ہم ڈسکس کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچرے میں کہیں گے خوش آمدید. بات ہو رہی ہے آج ڈرگ ایڈکشن کی, جو کہ اس وقت ہمارے معاشرے میں نوجوانوں میں خاصی یہ نظر آ رہی ہے ہمیں, اور فیشن کے طور پہ انہوں نے اس کو اڈاپٹ کر لیا ہے, جبکہ شاید ان کی کاؤنسلنگ نہیں کی جا رہی, انہیں اویئر نہیں کیا جا رہا کہ یہ جس کو آپ ایز اے فیشن اڈاپٹ جن چیزوں کو کر رہے ہیں, یہ آپ کو موت کی طرف لے کے جا رہی ہے. یعنی آپ کو ٹائم سے پہلے, وقت سے پہلے ہی آپ کیوں خود کو جو ہے وہ موت کو دعوت دے رہے ہیں کہ آئیں اور مجھے لے جائیں. بھائی خوبصورت سی اللہ پاک نے آپ کو زندگی دی ہے, آپ اسے ایک کہتے ہیں نا خوشی کے ساتھ اس کو جئیں, اور اس کو انجوائے کریں, سیلیبریٹ کریں, اور ہیلدی لائف سٹائل آپ کا ہونا چاہیے. اسی پہ بات کرنے کے لیے ناظرین ایک اور جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کلینکل سائیکالوجسٹ ہمارے ساتھ ہوں گی, جو کہ اس ڈرگ ایڈکشن کی وجہ سے نوجوانوں میں بہت ان کے رویوں میں چینجنگ آ چکی ہے. تو اس پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر چکی ہیں, ہمیں بیشتر پروگرامز میں بھی جوائن کرتی ہیں, اور ہمیشہ آپ جانتے ہیں بہت ہی خوبصورت انداز میں ہمیں گائیڈ کرتی ہیں. مجیہ ظفر صاحب ہمارے ساتھ. السلام علیکم مجیہ. وعلیکم السلام. میں ٹھیک ٹھاک. آج سیم یس, کوئی کوارڈینیشن ویسے نہیں تھی.
थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए वजीहा। नाज़रीन, आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं, एक दफ़ा फिर आपको रिमाइंडर दे रही हूँ कि लाइव कॉल के जरिए कुछ पूछना चाहते हो तो लाजमी कॉल कीजिएगा, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे बच्चों की ज़िंदगी का इसमें सवाल है। उनकी लाइफस्टाइल को हमने बेहतर करना है, खूबसूरत ज़िंदगी, हेल्थी लाइफस्टाइल उन्हें देना है। सो इसके लिए लाइव कॉल के जरिए आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। नाज़रीन, मेहमानों की जाने बढ़ने से पहले, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि हमने इसको ख़त्म करना है। प्रॉब्लम बहुत सारी, ख़त्म कैसे करना है इस पे बात करेंगे। मेहमानों की जाने बढ़ने से पहले हमारी टीम ने इसी ड्रग एडिक्शन के ऊपर एक खूबसूरत सा मोन्टाज तैयार किया। मैं कहती हूँ कि मैं चाहती हूँ कि वो हम पहले देख लेते हैं, उसके बाद उसी से रिलेटेड जो है वो हम बात करेंगे हमारे मेहमानों से। जी प्ले कर दीजिए। या ऑफ कोर्स नाज़रीन, से नो टू ड्रग्स। यकीनन ये मौत की तरफ आपको ले जा रही है। क्यों हम खुद को अपने हाथों से अपनी मौत को हम इनवाइट करते हैं, यकीनन इस पे हमें सोचना है और एक अलार्मिंग सिचुएशन है। वजह मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी, जब भी कोई बच्चा या बच्ची या हम बड़ों की बात करें ड्रग एडिक्शन की जानिब बढ़ते हैं तो उनके रवैयों में क्या बदलाव आता है? अच्छा, रवैयों की अगर हम बात करें, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, क्योंकि रवैये ही देख के एक तो घर वाले भी एनालिसिस कर सकते हैं कि बच्चे का जो है अगर रवैया से आ रहा है तो उसमें ज़रूर कोई मसला है या बच्चा कोई कुछ इनटेक कर रहा है या बच्चे के ऊपर ना नज़र रखने की ज़रूरत है। तो उसमें ये कि बच्चा सोने ज़्यादा लग जाएगा ज़रूरत से ज़्यादा। ये तो मैं बता रही हूँ जो पेरेंट्स ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। एक तो वो भी हम डिस्कस करेंगे जो कुछ जिससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। एग्जैक्टली, बच्चा बहुत ज़्यादा सोने लग जाएगा, बच्चा बहुत ज़्यादा लेथार्जिक रहेगा, बच्चे की एपेटाइट बहुत चेंज हो जाएगी, खाने के पैटर्न्स बहुत चेंज हो जाएंगे, स्लीपिंग पैटर्न्स बहुत चेंज हो जाएंगे। फिर बच्चा जो है ना वो गैर ज़रूरी जो है अपनी ख्वाहिशात या होता है कम्युनिकेशन, ऐसे होता है कि आपकी कम्युनिकेशन एक नॉर्मल कम्युनिकेशन होती है, एक कम्युनिकेशन ऐसी होती है जिसमें आपको खुद भी नहीं समझ लग रही होती है आप क्या बात कर रहे हो, ठीक है। तो अच्छा, एग्रेशन, गुस्सा बहुत आने लग जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट जो एक सिम्टम है वो ये कि बच्चे का इंटरेस्ट बहुत सारी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ में कम हो जाएगा। बच्चे के ग्रेड्स भी गिर सकते हैं, लेकिन इट डिपेंड्स, क्योंकि एट टाइम्स बच्चे का अगर आईक्यू बहुत अच्छा तो वो कवर अप भी कर लेता है, ठीक है। लेकिन बच्चे का इंटरेस्ट बहुत कम हो जाएंगे, बच्चा जो है ना लो मूड में रहेगा, मूडीनेस के ऊपर डल सा रहेगा, मूडीनेस जो है उसकी। और पेरेंट्स जो है ना, ये भी एक चीज़ समझने की जरूरत है कि पेरेंट्स इस चीज़ के ऊपर आते हैं कि हमारा बच्चा तो ले नहीं सकता। काफ़ी सारे पेरेंट्स इस चीज़ पे भी आते हैं, एक उनको ट्रस्ट होता है बहुत ज़्यादा, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि एनवायरनमेंट के अंदर उनको होता है बच्चा स्कूल ही तो जा रहा है, कहाँ से बच्चा ये चीज़ अडॉप्ट कर सकता है। उसे इतनी पॉकेट मनी भी नहीं देते, एग्जैक्टली पॉकेट मनी नहीं देते, एग्जैक्टली, या हम उसको घर से बाहर जाने नहीं देते। बहुत सारे केसेस ऐसे आते हैं जिसमें अनफॉर्चुनेटली स्कूल से बच्चा ये चीज़ें कर रहा होता है और पेरेंट्स के जो उसके फेलोज जो फ्रेंड्स वगैरह हैं उसके, और जितने भी अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि देखिए हमारा काम है कि हम लोगों को अवेयरनेस दें, जितने भी ब्रांडेड स्कूल्स हैं उनमें ये ज्यादा चीजें हो रही है, क्योंकि देखिए जितना हाई लेवल, यही बात कफायत साहब ने भी की कि वो इसको फैशन के तौर पे, और ये कहते हैं कि वो जब तक बच्चा ड्रग की तरफ नहीं आ रहा या स्मोक नहीं कर रहा, ये तो अभी बच्चा है, ये तो जवान ही नहीं हुआ। एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट, ब्रांडेड स्कूल में ज्यादातर जो है हाई सोसाइटी के बच्चे आते हैं, ठीक है। अब उसमें क्या है कि उन फैमिलीज में बच्चों पे चेक एंड बैलेंस उस तरह नहीं रखा जाता जिस तरह से मिडिल क्लास फैमिलीज में या लोअर क्लास फैमिलीज में रखा जाता है। वो बच्चों पे चेक एंड बैलेंस रखते हैं और बच्चा उनके हाथ में ही रहता है। अपर क्लास में तो पेरेंट्स खुद अपने लाइफस्टाइल में बाकी चीजों में इतना बिजी होते हैं कि वो बच्चे की उन चीज़ों के ऊपर नहीं उस तरह नजर रखते। इवन कि आप नोट करें कि मॉडरेट जो है ना या मिडिल क्लास जो लोग हैं वो जॉब भी करते होंगे ना, तो उनको अपने बच्चे की चीज़ों का पता होगा, उनकी नज़र होगी अपने बच्चे पे, वो कोई मेड के हवाले नहीं करेंगे, और अगर करेंगे भी तो एक एक अपडेट उन्होंने ली होगी। मोस्टली मैंने ये नोट किया। तो उसमें क्या होता है कि बच्चा किसी भी हाथ में चला जाए, क्योंकि एज अब तो 13, 14, 15 इन एज में इतने ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। पहले तो हम कहते थे कि चलो बच्चा जब अडल्ट हो गया है, बड़ा हो गया, उसके बाद ये उसको कहीं ना कहीं लत लगी, बट अब तो छोटे बच्चे, छोटी बच्चियां हैं। और महविश, मेरे पास इस तरह के भी केसेस आ रहे हैं जिसमें बच्चे बुली हो रहे हैं ना लेने पे, पिल्स ना लेने पे बुली हो रहे हैं, ड्रग्स ना लेने पे बुली हो रहे हैं, ज़बरदस्ती उनको दी जा रही है। इवन कि ये टीचर्स का भी है, लेकिन टीचर्स भी इन्वॉल्वमेंट इसलिए नहीं करते कि घर वाले हम पे फिर मना करते हैं कि आपका इस पे कोई नहीं है, आपसे पढ़ाएं, राइट। इतना हमारी सोसाइटी के अंदर ना कंफ्यूजन आ चुकी है कि जो जैसे हमारे पेरेंट्स जब स्कूल भेजते थे या कॉलेज भेजते थे तो वो उनकी जिम्मेदारी लगाते थे, आपने डांटना भी है, मारना भी है। शेयर भी की कि हमारा डेली हमारा बैग चेक होता था, हमारी तलाशी ली जाती थी कि इसके पास इसके मतलब यूनिफॉर्म पॉकेट में या बैग में कुछ मौजूद, डर होता था इवन कि कोई भी चीज रख ले, पेड़ से बड़ी दूर की बात है, कोई लिपस्टिक भी रख लेना, उससे भी डर होता था पकड़े गए, नेल
और अब देखें, अब तो आपको कहते हैं ना कि जिंदगी और मौत का सवाल है, आपने मौत अपने पास रखी होती है, कोई पूछने वाला नहीं। अब उसमें फिर क्या है कि बच्चे के लिए उसको फॉलो करना, क्योंकि अब उसको रास्ते मिल जाते हैं ना, जब रास्ते मिल जाते हैं तो आसान हो जाता है। मेरे पास आप जैसे ये तो सेगमेंट है ना ड्रग अब्यूज के ऊपर, मेरे पास तो वो क्लाइंट ज्यादा आ रहे हैं जो बचना चाह रहे हैं कि हम कैसे अवॉइड करें, हम कैसे इस ये जो बुली वाली चीज हो रही है इससे कैसे अपने आप को हैंडल करें। एग्जैक्टली, और हमारे आज का जो एंड होगा वो भी यही होगा कि प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होंगी। तो हमने अब ठीक है, अब जैसे तैसे जो इस बुरी ये लत लग गई, बट बचना कैसे, इस पे हम बात करेंगे। कफैत साहब, आपके एक्सपीरियंस में जानना चाह रही थी कि 15 सालों में आपने नौजवानों में कैसे कैसे ये एडिक्शंस देखी और क्या उनके रिएक्शंस थे? बेसिकली मेरे तो अपने ज़ाती एक्सपीरियंस में बहुत कम एज के बच्चे देखे जो ड्रग्स में इन्वॉल्व हो रहे हैं। अच्छा। ठीक है, और वजह क्या हो सकती है? वजह डिफरेंट हो सकती है, पीयर प्रेशर हो सकता है, इसके अलावा सोसाइटी और ये सारी चीज़ें हो सकती है। लेकिन चूंकि पहले जो हमारे एज, मतलब जो हमारे बचपन की एज थी मैट्रिक तक, तो इतनी ड्रग एडिक्शन नहीं थी। वक्त के साथ साथ जितनी ड्रग एडिक्शन मतलब फैल रहे और बच्चे एडिक्ट हो रहे, इसमें जो हमारे पास ख़ास तौर पे 14 एज से जो है ना, 14 एज के भी ऐसे बच्चे हमारे पास आए जो हांगकांग से, कनाडा से, क्योंकि कनाडा और ये जो ममालिक है इसमें बेसिकली कैनाबिस लीगल है। तो वहाँ पे आपको एज ए प्रिस्क्राइब ड्रग्स ये मिल जाती है। और वहाँ पे चूंकि माँ बाप भी नहीं कुछ कर सकते, तो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं बाहर ममालिक से, और वो कैनाबिस के साथ जो है ना वो चर्च इंड्यूस साइकोसिस में आ जाते हैं। और माँ बाप को तब ख्याल आता है कि जब उनकी मेंटल हेल्थ ख़राब हो चुकी होती है, मुकम्मल तौर पे वो ऐसी हरकत और ऐसी बातें करते कि बस माँ बाप जो है ना फिर इलाज की तरफ आते हैं। लेकिन मैं हमारे जो पेशेंट जो ड्रग एडिक्शन, इलाज से एहतियात बेहतर। जी बिल्कुल, पहले एहतियात कर लें तो आपको मैं तो यही कहूँगा कि जो सबसे पहले जो एडिक्ट हो गए वो तो हो गए, लेकिन जो लोग एडिक्शन में मुब्तला नहीं है उनको अवेयरनेस प्रोग्राम होने चाहिए। और जो एडिक्ट हो गए उनके लिए अच्छा, ये कहते थे से नो टू ड्रग्स, से नो टू ड्रग्स, हर जगह पे हमने लिखा होता है, अक्सर हम ऐड चला रहे होते हैं, अमल की तरफ क्यों नहीं आ पाते? सिर्फ लिखने से नहीं होगा। अगर लिखने से होता तो हम एक दिन मना देते हैं, ड्रग्स को हम जला देते हैं, इस तरह की बिल्कुल। ये बेसिकली इस पे बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से भी, और हमारे हर मुसलमान का, हर फर्द का यही एक जिम्मा होना चाहिए। अच्छा, कि चीज़ों पे ना लिखा भी होता है कुछ पे कि ये आपको जिस तरह स्मोकिंग के ऊपर लिखा होता है, बावजूद हम उसको परचेज करते हैं। जी, परचेज करते हैं, और बड़े फख्र से चीज़ों को वो लेकर आते हैं। वजिया देखा है कुछ लोग अपने गुस्से को कंट्रोल करने के लिए या किसी से बदला लेने की कैफियत में या इन चीज़ों से वो डिप्रेस होकर वो ये एडिक्शन की तरफ आ जाते हैं, तो इसको हम कैसे कंट्रोल करें? इसमें ना यही रीजनिंग आ जाती है। जैसे आपने क्वेश्चन किया कि क्या रीजंस हैं, तो मैं इसमें ऐड करूँगी, पढ़ते तो हम हैं कि जेनेटिकल रीजंस हैं, एनवायरमेंटल रीजंस हैं, लेकिन जो मैंने मोस्टली देखा है ना, पर्सनालिटी रीजंस भी मुझे ज़्यादा लगी हैं। पर्सनालिटी टाइप, कुछ लोगों की डिपेंडेंसी, जैसे अटैचमेंट इश्यूज़, जैसे कुछ लोगों का ब्रेकअप हो गया तो उस पर वो ड्रग की तरफ चले गए हैं, कुछ लोगों के कोई ट्रॉमा से गुजरे हैं तब चले गए हैं, कुछ लोगों ने तजस्सुस में ही चले सारे कर रहे हैं। कुछ ऐसा भी है कि अब अपने आप को वो एक अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाने के लिए, जरा वो नर्वसपन दूर करने के लिए इन चीज़ों का यूज़ करते हैं। वही डिपेंडेंसी आ जाती है कि आप ऐसी चीज़ों पर डिपेंडेंट हो जाते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। अब आपने कहा कि जैसे इमोशंस के हवाले से, तो इसलिए भी लोग करते हैं गुस्से को कंट्रोल करने के लिए, इमोशनल कंट्रोल करने के लिए। ये सिर्फ माइंड होता है, इसमें ये नहीं है कैसा होता है। भी मौजूद है, टैबलेट्स आपको मिलती हैं, और वो जो भी इंटेक आप ले रहे हैं ना, हर इंटेक का डिफरेंट इफेक्ट आता है। इट डिपेंड्स कि आप किस तरह का इंटेक ले रहे हैं। कुछ इंटेक ऐसे हैं जो डायरेक्ट आप पे इम्पैक्ट लाते हैं। अच्छा, ये ऐसी चीज़ है ना कि इनका कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट जरूर मौजूद है। साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा है, लॉन्ग टर्म भी है, शॉर्ट टर्म भी है। टेम्परेरी, अगर हम ये पिल्स की बात करें, टैबलेट्स की बात करें कि नहीं तो ये टेम्परेरी है, नहीं, उनके साइड इफेक्ट्स आते हैं बिकॉज देखिए, आप ब्रेन की केमिस्ट्री को छेड़ रहे हैं। आप ब्रेन की नॉर्मल केमिस्ट्री को जब छेड़ देते हैं ना, तो आप ये समझे कि हमारा ब्रेन ही तो है जो हमारी
सारे फंक्शनिंग को कंट्रोल कर रहा है। जब आपका ब्रेन कंट्रोल हो जाएगा तो आप क्या करेंगे? जब आपने ब्रेन को ही जो है इंटेक्स दे के स्टिमुलेट कर दिया है, तो उसमें क्या है कि वो आपके पूरे बिहेवियर को चेंज करेगा, ठीक है। उसमें वक्ती तो आपको उस चीज पे आपको एक होता है ना कि रिलैक्सेशन मिल जाएगी, स्टिमुलेंट आपको, लेकिन आपको उसकी आदत आहिस्ता आहिस्ता होने लग जाएगी। अब देखिए आप नोट करें कि हमें लोगों की भी आहिस्ता आहिस्ता आदत होती है, हमें चीजों की भी आहिस्ता आहिस्ता आदत होती है, हमें लग्जरी की भी आहिस्ता आहिस्ता आदत होती है। कोई भी आप हैबिट की या एडिक्शन की बात करें तो वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होती है, लेकिन हम वो जो शुरू के स्टेप्स है ना उन पे कहते हैं खैर है क्या हो जाएगा। ये तो बिल्कुल कॉमन है, आम से है एग्जैक्टली, हम कौन सा इसके आदी होने वाले हैं। यस, हमें लगता है हमारा आदी कर रहे हैं, हमें लगता है हमें ना बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं हैबिट्स और एडिक्शन के मामले में कि हम कंट्रोल कर लेंगे, कि नहीं हमारा खुद पे कंट्रोल है, हम कर सकते हैं। एग्जैक्टली, और ये कॉन्फिडेंस हमें क्या करता है कि माइंडफुल नहीं होने देता। आप नोट करें माइंडफुल लोगों को एडिक्शंस या गलत हैबिट्स कम होती हैं, क्योंकि माइंडफुल लोग कभी इस तरह की चीजों में हाथ ही नहीं डालते, क्योंकि उन्हें पता होता है कि सेल्फ कंट्रोल किसी भी इंसान का लूज हो सकता है, किसी भी हैबिट पे, किसी भी एडिक्शन पे आपका सेल्फ कंट्रोल लूज हो सकता है, क्योंकि अगर आपने, और हमारा जो ब्रेन है ना उसको हम स्टार्ट में कंट्रोल कर सकते हैं, बिल्कुल स्टार्ट में हमारे पास पावर होती है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हम खुद वो पावर लूज ट्रायल एक्सपीरियंस बेस पे होते हैं ना, तब आप कंट्रोल कर सकते हैं। जब आपको वो लत लग गई फिर आप कुछ नहीं कर सकते। इवन कि मैं प्रोग्राम में भी बात करती हूँ, जैसे हम ओवर थिंकिंग की बात करते हैं, कुछ लोग कहते हैं ना हमें पता ही नहीं चला, हम 3 घंटे सोचते ही रहे हैं और हम प्रेजेंट ही नहीं थे क्या बात हो रही है। आप नोट करिए उसमें भी साइकोलॉजी कहती है कि जब आपको कोई थॉट आती है विद इन सेकंड्स आप उसको स्टॉप कर सकते हैं। आप विद इन सेकंड्स अगर आप अपने आप को डाइवर्ट कर दें या उस थॉट को एकदम रिजेक्ट कर दें या कह दें कि नहीं ऐसा नहीं है, खुद ही को अपना सेकंड पर्सन के तौर पे उस थॉट को आंसर कर दें, तो वो थॉट चली जाती है। इसी तरह यही चीजें हम सोच लें कि एडिक्शन में है, हम तजस्सुस में तो फैशन में तो स्टार्ट कर लेते हैं, मतलब वो वही टाइम होता है जब हमने डिसाइड करना है। अगर हमने डिसाइड कर लिया, यानी इसको अवॉइड कर दिया, इग्नोर कर दिया, तो हम फायदे में। अगर उसको अवॉइड नहीं किया, इग्नोर नहीं किया और कहा नहीं मैं खुद पे कंट्रोल कर लूंगी या कर लूंगा, समझे आप खुद को कहना कि मौत की तरफ लेके जा रहे हैं। इस पे मजीद भी बात करेंगे कि इससे हम छुटकारा कैसे हासिल कर सकते हैं। ब्रेक की जाने पड़ना है, ब्रेक के बाद इस पे हम बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन सच में कहते हैं आपको खुशामदीद। बात हो रही है नाज़रीन आज मंशियात की, नौजवानों की, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम हमारे नौजवान की ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकें, संवार सकें। इसीलिए आज का ये जो पूरा प्रोग्राम है उनके लिए हमने डिज़ाइन किया, क्योंकि इस वक्त ये प्रॉब्लम, ये ड्रग एडिक्शन के हमें जो है इसकी लत हमारे नौजवानों में बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है और वो एक फ़ैशन के तौर पे चीज़ों को अडॉप्ट करें। देखिए इसमें हर इंसान की ज़िम्मेदारी बनती है। अगर हम बात करें तो हमारे इस्लाम ने भी, हमें हमारे मज़हब ने भी मना किया है ये इन चीज़ों की तरफ, क्योंकि जब जिस चीज़ से आप अपना कंट्रोल खो दे, जो चीज़ आपकी सोचने समझने की सलाहियत को छीन ले, यकीनन हमें उससे अवॉइड करना चाहिए। इवन गुस्से की बात करते हैं उसके लिए भी जो है वो कुछ हदायत रखी गई है, कुछ टर्म्स रखे गए हैं कि अगर आपको गुस्सा आता है तो आपने क्या करना है। और जब ऐसे एडिक्शंस की बात करते हैं, ड्रग्स की बात करते हैं इसमें, तो यकीनन आपकी सोचने समझने की बिल्कुल जो कैफियत है वो ख़त्म हो चुकी होती है। आपको नहीं पता आप अच्छा बोल रहे हैं, बुरा बोल रहे हैं, आप अपने दोस्तों के साथ, माँ बाप के साथ, बहन भाई के साथ आप किस तरह का बिहेव कर रहे हैं, कैसे अल्फाज यूज़ कर रहे हैं, आप नहीं जानते होते। तो यकीनन ऐसे चीज़ों से हमें अवॉइड करना चाहिए। कफ़ायत साहब, ये एडिक्शंस ऐसी हैं जिसमें लोगों ने मर्डर्स तक किए, और देखिए इस्लाम ने भी इन चीज़ों से मना किया ना। लोग ज़िना की तरफ चले जाते हैं, बेशुमार जराइम उनसे सरजर्द हो जाते हैं, जब वो होश में आते हैं तो कहते हैं काश, लेकिन वो काश फिर उनका एक लफ्ज़ ही रहता है। तो इस काश की तरफ आने से पहले हमें क्या करना चाहिए कि हमारा आज का बच्चा, नौजवान, देखें हमारे वो मुल्क का, हमारे कौम का वो कीमती सरमाया, अगर आज हमने उन्हें नहीं बचाया या सिर्फ इसी लफ्ज़ पे रहे कि से नो टू ड्रग्स, बस ये बोलते रहे, दिखाते रहे, अमल ना करवाया, तो आने वाले वक्तों में क्या आप देख रहे हैं? बेसिकली मैं तो यही कहूँगा कि जो भी
मतलब फैमिली में एडिक्शन की जो प्रॉब्लम्स है, अगर कोई मरीज़ एडिक्ट हो गया है तो सबसे पहले तो मैं तो यही कहूँगा कि जिस तरह बाकी बीमारियों का इलाज होता है इनका भी प्रॉपर एक इलाज हो, जो पाकिस्तान में इस टाइम 45 से 90 डेज़ का एक ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है। और इसमें सबसे पहले इनका ड्रग स्क्रीनिंग प्रोफाइल करवाया जाता है, कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट इनका प्रॉपर डायग्नोसिस करते हैं, साथ साथ माहिर नफ्सियात होते हैं और इनकी काउंसलिंग करते हैं। इसके साथ साथ जो आलमी दीन होता है, इनको दीन की तरफ जो है ना वो राग़िब करते हैं। तो ये 2-3 स्टेप में इनका इलाज होता है, और जिसमें साइकेट्रिस्ट डिटॉक्सिफिकेशन और इसके बाद जो है ना रिहेबिलिटेशन में माहिर नफ्सियात का जो रोल होता है। तो मैं तो यही कहूँगा कि जितने भी देखने वाले नाजरीन है, अगर किसी भी फैमिली में कोई ड्रग एडिक्शन में मुब्तला है तो सबसे पहले आपने उसकी हेल्प करनी है, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाना है। और ट्रीटमेंट के बाद भी, क्योंकि रिलैप्स का रेशो बहुत ज़्यादा है, ऐसे लोग बहुत ज़्यादा वो भी हो जाते हैं, उनमें बर्दाश्त भी ख़त्म हो चुका होता है। जी बिल्कुल, इसमें रिलैप्स का रेशो भी बहुत ज़्यादा है, और इसमें जो ट्रीटमेंट है वो 45 से 90 डेज़ का होता है। तो प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाए, और आफ्टर ट्रीटमेंट साथ में उनकी काउंसलिंग भी होती है। जी बिल्कुल, आफ्टर ट्रीटमेंट भी जो है ना वो उसकी काउंसलिंग 6 मंथ तक हम कंटिन्यू करते हैं। तो ये ऐसी बीमारी है जिस तरह हम तो इसको शुगर के लेवल की इसको मैनेज किया जा सकता है, मुकम्मल नहीं खत्म किया जा सकता। अच्छा, यानी ये खत्म नहीं हो सकता मुकम्मल तौर पे अगर आप खत्म करेंगे तो ये मैनेज कर सकते हैं आप इसको। जी बिल्कुल, यानी कि इसके लिए ज़रूरी है कि हम इसकी तरफ आए ही ना। बिल्कुल, अगर आ चुके हैं तो फिर यानी वही बात है, मैनेज करेंगे, ख़त्म नहीं हो सकती। वजीहा, मैं ख़वातीन की बात करना चाहूँगी। इस वक्त हमारी बच्चियाँ वो भी, इवन मैं जब जाती हूँ अक्सर रात को, हमने देखा है हमारे कुछ यहाँ पे जो एलीट एरियाज़ हैं, सरेआम हमें ये इन्हीं मंशियात का यूज़ करते हुए नज़र आते हैं, होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में, रोड्स पे ड्राइव करते हुए। अगर शादी के बाद इनको क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है अगर ये इन्हीं ड्रग एडिक्शंस में इन्वॉल्व रहेंगे तो? अच्छा, इस तरह के केसेस आए भी हैं, और इस तरह के केसेस ऐसे भी आए हैं कि अचानक बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई, अच्छा, हस्बैंड लेके आ रहे हैं। और आपको पता है कि अगर हम शादी के बाद की बात करें तो उसमें एज अ साइकोलॉजिस्ट मैं बात करूँगी, बाकी ये जो उनको मेडिकली जो ट्रीटमेंट है उसकी बहुत अच्छी उन्होंने बताया भी कि उसमें क्या होता है कि उसमें आपके एक तो फैमिली रिलेशंस ख़राब होते ही हैं, वो तो होते हैं क्योंकि आप एक फैमिली के साथ एक न्यू सेटअप में होते हैं, लेकिन उससे भी वर्स्ट क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं आपके वो इफेक्ट होते हैं। एक तो जेनेटिकली भी चीज़ें होती हैं, फिर ठीक है, क्योंकि अगर मदर ले रही हैं और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ले रही हैं तो वो वैसे ही बच्चे की हेल्थ के लिए ठीक नहीं है, और लेती हैं क्योंकि अगर आपकी एडिक्शन वो हो चुकी है तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। फिर आप छुप के ले, बेशक मेंशन करें, कई दफ़ा हमें भी आके मेंशन करते हैं हमने नहीं लिया, लेकिन डेफिनेटली वो बाद में आफ्टर फ्यू सेशंस वो बता देती हैं कि हमने इनटेक किया था। तो वो आपकी सेल्फ कंट्रोल तो उस टाइम होता भी नहीं है। और फिर क्या होता है कि डेफिनेटली स्ट्रेसर्स तो लाइफ में आते रहते हैं। स्ट्रेसर्स तो स्पेशली फीमेल की अगर बात करें, अगर वो घर के सेटअप में है तो बहुत सारी चीज़ों को बच्चों के हवाले से, पार्टनर की, उनकी पे डिपेंडेंसी इस पे बन गई होती है। जरा सा स्ट्रेस आता है वो डायरेक्टली उस चीज की तरफ चली जाती हैं। पर वो क्या कि वो टेम्परेरी अपने आप को रिलैक्स करने के लिए उस चीज मतलब जो भी प्रॉब्लम है उससे निकलने के लिए, जान छुड़ाने के लिए वो इन चीजों का यूज करें। अब देखिए, एक मेल के लिए इतना मुश्किल है, एक मेल के लिए उस चीज को करना, सेल्फ कंट्रोल, हालांकि मेल का ज्यादा उस चीज पे होता है लेकिन मुश्किल है, तो फीमेल का उससे ट्रिपल हो जाता है। वो कंट्रोल नहीं कर पाती क्योंकि उनकी एडिक्शन मैंने नोट किया अगर फीमेल में आ गई है तो मेल के बनिस्बत ज्यादा आती है फिर। ठीक है, बिकॉज फीमेल अगर उस चीज को कंट्रोल में नहीं रखती तो फीमेल के स्ट्रेसर्स जो हैं वैसे भी हार्मोनल और इमोशनल इश्यूज जो हैं वो ज्यादा होते हैं फीमेल के, तो वो ज्यादा इसकी तरफ डिक्लाइन उनकी फिर हेल्थ करती है ओवरऑल, यानी जल्दी और ज्यादा, जल्दी और ज्यादा उसमें इफेक्ट करता है ब्रेन। अब उसमें डेफिनेटली मैं एक तो पहली चीजें मेंशन करूंगी, क्योंकि हमारे पास तो केसेस आते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो थेरेपिस्ट के नहीं जाते, जो ट्रीटमेंट के लिए नहीं जाते, ठीक है, वो खुद उस चीज को स्टॉप करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो मैं यहाँ ये मेंशन करूंगी कि आप अव्वल तो एडिक्शन अगर आपने बिल्कुल स्टार्ट ही किया है या नहीं उस पार्ट पे तो उसको छोड़ दें। स्टार्ट में आपके पास छोड़ने के अलावा ऑप्शन नहीं होता, सेल्फ कंट्रोल आपके पास होता है स्टार्ट में, ठीक है, स्टार्ट में आपके हाथ में है चीज। यस, अब इसको अपने छोड़ने के लिए माइंड में रखना है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ कि एक मदर मेरे पास आई, उनका बच्चा 2 साल का, उन्होंने मैं इस बच्चे की थेरेपी फॉर कुछ सिम्टम्स पे कर रही थी, तो उसने सेल से यूं स्मोक करा, सेल से समझ नहीं उसको आ रही थी, तो वो यूं करके ना, यूं करके पॉकेट से निकाल रहा है और फिर यूं कर रहा है। तो मुझे थोड़ा डाउट हुआ, तो मैंने उनकी मदर को बुलाया कि आपके घर में स्मोक कौन करता है। ओके, शी सेड कि मैं कभी कभी कर लेती हूँ। और उस बच्चे के सामने तो मैंने वीडियो दिखाई उसकी मदर को। ओके, मैंने कहा आप इसको अलार्मिंग नहीं समझती हैं?
پوائنٹ وہ کہتی میں تو چھپ کے کرتی ہوں، اس کو کیسے پتا، ٹھیک ہے، ایون کہ تو وہ انہوں نے مجھ سے بھی نہیں شیئر کیا تھا کیونکہ ہم سمجھتے ہیں بہت انٹیلیجنٹ ہیں، یہی بات بچے ہم سے ڈبل انٹیلیجنٹ زیادہ. ایگزیکٹلی. خواتین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اسپیشلی جو منشیات کی طرف یا شوقیہ یا فیشن کے طور پہ اڈاپٹ کر رہی ہیں؟ دیکھیں فیمیلز جو ہے نا، فیمیل کو اپنا رول پتہ ہونا چاہیے. فیمیل جو ہے بچوں کی لائف بناتی ہے، ٹھیک ہے، اور فیمیل ایک گھر کا پورا سیٹ اپ چلاتی ہے. اگر ایک فیمیل کی پرسنالٹی کے اندر اس طرح کی عادات ہے نا، تو وہ تو اپنا تو کیونکہ ایک تو ہوتا ہے نا آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں، یا تو آپ کی شادی نہیں ہوئی یا تو یہ بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ شادی نہیں کرتے. یہ بھی لڑکیاں کے کہتے ہیں کہ ہم اسی میں خوش ہیں. یہ ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے نا، اس پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. میں فیمیل کو یہی کہوں گی کہ آپ اپنے پرپس کو سمجھیں، اور یہ پرپس نہیں ہے کہ آپ جو ہے ٹیمپریری ریلیف کے لیے اپنی پوری زندگی تباہ کریں. اور لڑکیوں بہت حد تک سمجھتی تب ہیں جب ان کی لیٹ وہ جب پانی سر سے گزر جاتا ہے پھر ہم سمجھتے ہیں. کفایت صاحب پیغام کیا دیں گے ہماری نوجوان نسل کو؟ میں تمام نوجوان نسل کو یہی پیغام دوں گا کہ جتنے بھی نشہ آور چیزیں ہیں اس سے دور رہے، اور اپنی جو ایکٹیویٹیز ہے پراپر ڈیلی روٹین اپنا اسکیجول کرے، جم کرے، نماز پڑھے، اپنے ماں باپ کی خدمت کرے، اور ساتھ ساتھ دوستانہ ایسے دوستوں میں اٹھنا بیٹھنا کرے جو نشہ آور چیز استعمال نہ کرتے. ایگزیکٹلی. بہت شکریہ کفایت صاحب آپ کا، وجیہہ آپ کا، آپ دونوں مہمانوں نے ہمیں وقت دیا. یقیناً ناظرین ایسا ایک ٹاپک تھا کہ اس پہ مزید بھی ہم بات کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے، پھر نیکسٹ اس کے اگلا جو ہمارا سیگمنٹ ہے وہ اور زیادہ انٹرسٹنگ ہے اور زیادہ انفارمیٹیو ہے، اس پہ ہم بات کریں گے. بریک کی جانب بڑھنا ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین سلسلے میں کہتے ہیں خوش آمدید. پہلا ہمارا سیگمنٹ جو آپ لوگوں نے جانا کہ جس پہ ہم بات کر رہے تھے یقیناً الارمنگ سچویشن ہے نوجوانوں کی، ہم نے بات کی، اور اس وقت جو ڈفرینٹ جو ہے وہ منشیات کی طرف وہ جا رہے ہیں، ایک لت لگ رہی ہے ان کو، تو اس کو کیسے ہم ختم کر سکتے ہیں، اس پہ ہم نے بات کی. یقیناً نوجوانوں کو ہم نے بچانا ہے. وہیں پہ بات ہوئی ہمارے والدین کی کہ والدین کی بہت اہم ذمہ داری ہے. وہیں پہ بات ہوئی ہمارے ٹیچرز کی کہ ایک استاد کا بہت اس میں اہم رول ہوتا ہے. ابھی جو ہمارا یہ سیگمنٹ ہے یہ ہم آج کر رہے ہیں، اس پہ بات کریں ہمارے ٹیچرز کی، ہمارے استاد کی، ان کا جو رول، ان کا جو کردار، ان کی جو اہمیت ہے اس پہ بات کریں گے. نو ڈاؤٹ ماں باپ کی بات جو ہے وہ ٹیچر کو، ایک استاد کو روحانی والد کا جو ہے وہ درجہ دیا جاتا ہے. یقیناً ہمیں معاشرے میں رہنے کے قابل وہ بناتے ہیں، ہمیں کس طرح سے سروائیو کرنا ہے ہمیں وہ سکھاتے ہیں. تو اس لیے ایک استاد کی اہمیت، اس کی ویلیو کو سمجھنا انتہائی اہم ہے. یہی چیز جہاں ہم اتنا بلند مقام، اتنی ویلیو دیتے ہیں ہمارے ٹیچرز کو، آج میں اگر دیکھتی ہوں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے نا، پتہ نہیں کیوں ہم جتنی تیزی سے ترقی کی جانب بڑھ رہے ہیں اتنی تیزی سے کہہ لیں کہ ہماری وہ تعلیم و تربیت کا جو ایلیمنٹ ہے نا یہ ہم کہیں مس کر رہے ہیں. پہلے ہم بات کرتے تھے، میں اپنی اسکولنگ کی بات کروں، جیسے ہم دیکھتے تھے استاد آ رہے ہیں ہم کھڑے ہو جاتے تھے، انہیں سلام جو ہے وہ کیا کرتے تھے، ان کے آگے ہم نہیں چلتے تھے، ایون ان کے ساتھ نہیں چلتے تھے، ان کے پیچھے پیچھے چلتے تھے. وہ بات کریں ہم یس سر، یس میم، یا جو بھی بات ہو رہی ہوتی تھی ہم جواب دیتے تھے. آج کا جو بچہ ہے یا آج کے جو ہم اسٹوڈنٹس کی بات کرتے ہیں، پتہ نہیں کیوں ٹیچرز کی اہمیت کو کیوں وہ نہیں سمجھ پا رہے، یا پھر اس میں ہمارے ٹیچرز کی بھی کچھ غلطی آ جاتی ہے. ان تمام چیزوں کو آج ہم ڈسکس کریں گے. اسی پہ بات کرنے کے لیے استاد کی بات کی جا رہی، تو یقیناً استاد ہمارے ساتھ ہیں آج ماشاءاللہ ہمارے بیشتر پروگرامز میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ہمارے ملک کی نامور یونیورسٹی میں پروفیسر ہیں، پڑھاتے ہیں، بہت ہی پولائٹ، بہت ہی معزز شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، پروفیسر ڈاکٹر منور حسین صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. بہت شکریہ وقت دینے کا. آپ کا بہت شکریہ بلانے کا. نہیں، آپ کا بہت شکریہ کہ اتنے قیمتی وقت سے آپ نے اتنا بیزی اسکیجول سے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر صاحب ہم بات کریں سوسائٹی، ہمارے آج کے معاشرے کی بات کریں، اس میں استاد کی اہمیت کی. جیسے میں نے بات کی کہ میں اپنی اسکولنگ کی میں نے اگزامپل دی، یقیناً ایسا تھا. کیا اب بھی آپ ہمارے استاد کی وہی ویلیو، وہی رسپیکٹ، اہمیت ہمارے بچوں میں دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
میں اس پروگرام میں برکت ڈالنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے شروع کروں گا. آپ فرماتے ہیں کہ آپ کو یا استاد ہونا چاہیے یا شاگرد ہونا چاہیے. اگر آپ دونوں میں سے نہیں ہیں تو پھر آپ کچھ بھی نہیں ہیں. اور پھر آپ نے خود فرمایا کہ میں معلم بن کے آیا ہوں, استاد بن کے آیا ہوں. استاد کا کردار معاشرے کی بناوٹ میں اور اس کے مستقبل میں بڑا اہم ہے. آپ بالفرض سقراط کو اٹھا کے دیکھ لیجئے نا, ایتھنز کی جو فلسفے کو پوری ڈائریکشن دی وہ تو استاد سقراط نے دی. اس کے بعد آج جدید دور کے اندر امریکن فارن پالیسی کو دیکھیں, ان کی اکانومی کو دیکھیں, تو استاد جو یونیورسٹیز میں پڑھا رہے ہیں, کنڈولیزا رائس ان کی اسٹیٹ سیکٹری تھیں, اسی طرح سے زبگنیو برنزسکی ان کے تھے, ہنری کیسنجر ان کے استاد تھے. تو وہ لوگ آ کے نہ فقط یہ کہ بچوں کو پڑھاتے ہیں, ان کو پراپر ڈائریکشن دیتے ہیں, لیکن ملک کی ڈائریکشن کو بھی صحیح کرتے ہیں. آپ نے سوال کیا آج کے, دیکھیں بنیادی طور کے اوپر استاد وہ ایک بہت ہی اکثر فکرہ آپ نے سنا ہوگا کہ ہماری یونیورسٹیز کا انڈسٹری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. صحیح ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری تعلیم کا ویلیوز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, اس کے ساتھ تعلق ہونا چاہیے اس کا. ٹھیک ہے نا. اگر ویلیوز کے ساتھ اس کی کنیکٹیوٹی ہو جائے تو استاد کی رسپیکٹ بھی ہوگی, اور استاد جو آپ تربیت کی بات کر رہی تھیں, تربیت کی بھی طرف جائے گا. اب تعلق کس طرح قائم کیا جائے؟ تعلق اس طرح قائم ہو سکتا ہے کہ آپ جہاں پہ سبجیکٹ کے بارے میں بچوں کو بتاتے ہیں, چاہے وہ اسکول کا بچہ ہو, کالج کا ہو یا یونیورسٹی کا ہو, 5 to 10 منٹس ان کو اخلاقیات کے اوپر, اقدار کے اوپر, اپنی تاریخ کے اوپر, اپنے تمدن کے اوپر, اپنی ثقافت کے اوپر آپ انہیں وہ بھی بتائیے, جیسے ہمیں پہلے اسمبلی میں بتایا جاتا تھا. ایگزیکٹلی. تو کلاس روم کے اندر بالفرض قائد اعظم یونیورسٹی میں 1.5 گھنٹے کی کلاس ہے, تو میں خود کوشش کرتا ہوں پریکٹیکلی کہ 10 سے 15 منٹ آپ اپنے ویلیوز کی بات کریں. اور اس کے علاوہ جب ہم باقی ٹھیک ہے, آپ 1.25 گھنٹہ آپ اپنے سبجیکٹ پڑھائیں اور 10-15 منٹ آپ اخلاقیات کا انہیں بتائیں. بالکل اسی طرح. اب ریسرچ میتھڈ ہم پڑھاتے ہیں, ریسرچ میتھڈ پڑھاتے ہوئے میں ان کو قرآن کی طرف لے جاتا ہوں. دیکھیں قرآن کی جو اپروچز آپ نے پڑھی ہیں, میٹا فزکس پڑھا ہے, پازیٹیوزم پڑھا ہے, پوسٹ پازیٹیوزم پڑھا ہے, پوسٹ ماڈرنزم آپ نے دیکھا. اب آئیں میں آپ کو بتاتا ہوں قرآن میں یہ ساری اپروچز ہیں کہ نہیں ہیں. تو آپ اگر لنک کر لیں تو پھر آپ کی رسپیکٹ بھی ہوگی. اور پھر میرا خیال ہے ایک اپروچ جو استاد کی ہے نا, وہ یہ ہونی چاہیے کہ آپ اپنے اثر و رسوخ کو شیپ اپ کر رہے ہیں, اس سے بنا رہے ہیں. کل کو آپ کا شاگرد کسی مقام پہ ہے تو آپ کا معاشرے میں آپ کا اثر, آپ کا دوسرا رخ, آپ کا دوسرا چہرہ معاشرے میں انٹروڈیوس ہوگا. ڈاکٹر صاحب یہاں میں نے کچھ ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں, دیکھیں استاد کا جو مقام, جو اہمیت ہے وہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا, خود انہیں معلم جو ہے وہ بنا کے بھیجا گیا. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کچھ ایسے لوگوں کے, ایسے نیگیٹو ہم چیزیں دیکھتے ہیں, سنتے اور کہتے ہیں کہ جو برائی یا ایسی نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں وہ زیادہ وائرل ہوتی ہیں, لوگ یا پھر اس کو زیادہ پک کر رہے ہوتے ہیں یا اس پہ زیادہ توجہ کر رہے ہوتے ہیں, پازیٹیو چیزوں کو اتنا وہ اڈاپٹ نہیں کرتے یا اس پہ اتنی جلدی فوکس نہیں کرتے ہیں, لیکن اتنی جلدی نہیں. کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہاں کیا ہے, ٹیچر نے ہمیں پڑھا دیا, ہم تو اس کو فیس پے کر رہے ہیں, اس کا کام ہے ہمیں پڑھانا, تو ہم اس کی عزت, اس کا احترام کریں نہ کریں. ایون اگر میں پرائیویٹ سیکٹرز کی بات کروں, جو پرائیویٹ ہمارے اسکولز یونیورسٹیز ہیں ان کی میں بات کروں, وہاں بچوں کا رویہ بہت تلخ ہے استاد کے ساتھ. اس کی بنیادی ایک وجہ تو یہ ہے کہ ہماری کنیکٹیوٹی ویلیوز کے ساتھ نہیں ہے, اور چونکہ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر وہ کہتے ہیں کسٹمر از آلویز رائٹ, تو وہ بچوں کو کسٹمر سمجھتے ہیں. اچھا, اس کی پیچھے جو اصل وجہ ہے نا, وہ ڈبل کانشیسنیس کا ہونا ہے. ڈبل کانشیسنیس یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو کسی اور کی نگاہ سے دیکھیں. ڈاکٹر صاحب انتہائی اہم یہ پوائنٹ ہے, اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں, بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک کے بعد اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, सच में कहते हैं खुशामदीद। बात की जा रही एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ हस्ती की, शख्सियत के उस्ताद, जो हमें माँ बाप के बाद इस मुआशरे में रहने के लायक बनाते हैं, काबिल बनाते हैं, हमें संवारते हैं, हमारे अंदर जो भी टैलेंट होता है उसको समझते हैं और उसको उजागर करते हैं। इसी पे हम बात करें, हमारे साथ बहुत ही मुअज़्ज़ज़ शख्सियत, हमारे जो उस्ताद हैं, हमारे प्रोफेसर हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगी आपसे बात करने से पहले कि आपने माशाल्लाह जो एज अ टीचर, एज अ प्रोफेसर अपने सोसाइटी के लिए जो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, उसी पे हमारी टीम ने खूबसूरत सा मुंटाज तैयार किया है। पहले वो देखते हैं, उस पर उसके बाद जो है वो हम बात करेंगे। जी प्ले कीजिए। कम बैक नाज़रीन। ऐसे जो मुअज़्ज़ज़ ऐसी शख्सियात होती हैं, एक उस्ताद की बात करते हैं, बहुत ही काबिल शख्सियात होती हैं, इनका एहतराम करना और इनसे बहुत कुछ सीखना। देखिए कहते हैं ना कि जिससे आपने एक लफ्ज़ भी सीख लिया, जान लिया, वो आपका उस्ताद होता है, आप उसके जो है वो शागिर्द बन जाते हैं। आज एक टीचर हमें हमारी पूरी ज़िंदगी बना देता है, बड़ी से बड़ी डिग्री हम हासिल कर लेते हैं उस उस्ताद से, उस अपने टीचर से तालीम हासिल करके, लेकिन हम उसको वो मकाम, वो अहमियत नहीं दे पा रहे, हम उसकी वैल्यू नहीं कर पा रहे। यकीनन अलार्मिंग सिचुएशन है, इसी पे हम बात करें। जी प्रोफेसर साहब, यही मैंने बात की थी कि हम जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं, जहाँ आजकल लोगों की अप्रोच भी ज़्यादा है कि हमारा बच्चा अच्छे से अच्छी तालीम हासिल करे, क्योंकि वो समझते हैं कि उन्हें वहाँ पे डिग्री अच्छी मिल जाएगी। लेकिन वही बात आती है कि वहाँ टीचर का वो जो मकाम है या वो वैल्यू जो उससे रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए, उस तरह से नहीं मिल पा रही है। अब मैं जिक्र कर रहा था डबल कॉन्शियसनेस का। डबल कॉन्शियसनेस में ये होता है कि आप अपने आप को किसी और की निगाह से देख रहे होते हैं। हमने चूंकि वेस्ट का मॉडल लिया है मॉडर्नाइजेशन का, तो हम अपने आप को उनकी निगाह से देखते हैं। अच्छा, चूंकि वेस्ट ये समझता है कि उनकी तरक्की का राज जो है मटीरियलिज्म है। जो नई दुनिया आबाद हुई अमेरिका में, उनके पास भी ये फ़लसफ़ा था कि अगर आप अमीर हैं, आपके पास दौलत है, आसाइश है, तो इसका मकसद खुदा आपसे खुश है। तो इसलिए आपको नज़र आता है कि हर फर्द तकोदो में है वहाँ पे दौलत और आसाइश हासिल करने। अच्छा, वही हमने मॉडल यहाँ पे लिया। तो यही वजह है कि जो प्राइवेट स्कूल है, वो कहते हैं कि जो पैसा आ रहा है वो इम्पोर्टेंट है। और ये टीचर्स को बताया जाता है कि हम, आप देखें, आप इनके साथ हार्श ना हो, सख्ती न करें, क्योंकि आप सख्ती अगर करेंगे तो ये हमारा कस्टमर हमसे लूज हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे वो तलबा को कस्टमर समझ रहे हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, इसमें आप ये देखिए कि हम उनके मॉडल को लेते हैं, उनको फॉलो करते हैं। इल्म की जो चीज़ है वो तो लेनी चाहिए, बिकॉज मॉडर्नाइजेशन का मतलब है विंडो ऑफ माइंड को खोलें, फ्रेश एयर एक्सेप्ट करें, और आप वेस्टर्नाइजेशन न करें। वेस्टर्नाइजेशन ये कि उनके कल्चर को, उनके आप चीज़ों को, वैल्यूज़ को अडॉप्ट करते हैं। तो उससे ये हुआ कि हमने जो अपने मुअज़्ज़ज़, मोहतरम, बुलंद पाया जो शख्सियात थी, उस्ताद थे, उन्हें हमने इग्नोर कर दिया। उसमें अशफाक अहमद को देखिए, जहाँ पे उस्ताद थे और कितना अच्छा काम किया है। मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा सारे प्राइवेट चैनल से कि जो एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करते हैं, उनके ड्रामे दोबारा चलाएं। उसमें रियलिज्म मिलेगा, उसमें लिबरलिज्म मिलेगा, उसमें मार्क्सिज्म मिलेगा, उसमें फेमिनिज्म मिलेगा, उसमें पोस्ट मॉडर्निज्म मिलेगा। देखिए ना, उन्होंने सिर्फ उस्ताद बच्चों को नहीं पढ़ाया, बल्कि माशरे को पढ़ाने के लिए ऐसे खूबसूरत ड्रामे भी उन्होंने तश्कील दिए। तो मेरा ख्याल है कि अपनी जो इंडिजीनियस आपकी जो हिस्ट्री है, वैल्यूज़ है, उसको हमें लेके जाना चाहिए। अगर आप वो नहीं लेंगे तो फिर एक गैप आएगा वैल्यूज़ आपके दरमियान में, और फिर उस्ताद की, जब आप बच्चों को वैल्यूज़ इनकलकेट नहीं करेंगे, वो आपकी रिस्पेक्ट क्यों करेंगे? अच्छा, इसमें एक तो ये हमने बात की कि बच्चे टीचर को वैल्यू नहीं करते, उसके रिस्पेक्ट नहीं कर पा रहे। वहीं पे हम देखते हैं, देखिए डॉक्टर साहब, कितना एक पाकीज़ा शोबा है ये। हम उस्ताद की बात करते हैं, मुअल्लिम की बात करते हैं, वहीं पे हम देखते हैं जो कुछ नहीं बन पाता कहते हैं मैं टीचर बन जाता हूँ। मतलब हमने इतने बड़े शोबे को, इतने अहम शोबे को हमने बहुत ही लाइट समझ लिया हुआ है, ये क्यों है? अब ये थोड़ी सी मैं ऐसी बात करने लगा हूँ कि शायद कुछ लोग शायद इससे इत्तेफाक न करें। मैंने ये देखा है कि हमारी जमहूरी हुकूमतों में, हालांकि जमहूरियत है या नहीं है ये भी डिबेटेबल है, जो हालात हमें सियासी तौर पे नज़र आ रहे हैं उससे तो कहीं नज़र नहीं आ रहा कि ये जमहूरियत है, क्योंकि जमहूरियत पहचानी चाहती है करैक्टरिस्टिक्स से।
جمہوریت کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ریگولر الیکشنز ہوتے رہیں. اگر آپ اس طرح ڈیفائن کریں تو آپ تو کہیں گے پاکستان کے اندر جمہوریت ہے, لیکن اگر آپ کہیں کہ جی سپرامیسی آف دا پارلیمنٹ ہو, فریڈم آف اسپیچ ہو, میرٹ بیسڈ سسٹم ہو, فری میڈیا ہو, سول سوسائٹی کی رسپیکٹ ہو, تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو آپ تھوڑے سے کرٹیکل ہوں گے. بنیادی طور پہ سیاسی جب پارٹیاں آئیں حکومت میں تو انہوں نے ان لوگوں کو اپوائنٹ کیا ٹیچنگ کے اندر جس کو کوئی جاب نہیں ملتی تھی, چلے تمہیں ٹیچر بنا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, اس سے ہوا یہ کہ پہلے ہی رسپیکٹ نہیں تھی ٹیچر کی, اس کی وجہ سے اچھے لوگ نہیں جا رہے تھے. کہاں جا رہے تھے؟ سی ایس ایس کرنے جانا ہے, ججز جانا ہے, ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے. اگر آپ معاشرے میں اس کو رسپیکٹ دیتے, اس کی سیلری اچھی رکھتے, تو جو آپ کا سب سے موسٹ کیڈر ہے بچوں کا, وہ ٹیچنگ کو ایز اے پروفیشن جوائن کرتا. انہوں نے نہیں کیا. اب وہ ایسے لوگ آ گئے جن کو پتا ہے کہ ہم تو سفارش کے ذریعے آئیں یا پیسے دے کے آئیں, تو وہ بچوں کو کیوں کر پڑھائیں گے؟ انہیں پتا ہے کہ ہماری سیلری تو فکسڈ ہے. اور اسپیشلی بدقسمتی سے جو ہمارے دوسرے صوبے ہیں لائک سندھ کے اندر, میرا خود کا تعلق سندھ کے ساتھ ہے, وہاں پہ یعنی بہت سارے ایسے انسٹیٹیوشنز آپ کو نظر آئیں گے جہاں پہ اساتذہ ہوتے ہی نہیں ہیں, سیلریز مل رہی ہوتی ہیں اپنی جگہ, کسی بچے کو, کسی نوجوان بچے بچی کو وہاں پہ لگا دیتے ہیں, ان کو 10-12 ہزار روپے سیلری دے دیتے ہیں, اور خود جو ہے وہ لاکھوں روپے سیلری اٹھا رہے ہوتے ہیں. یا پھر ان بلڈنگز میں آپ دیکھیں تو انہوں نے اپنے جانوروں, یہ پنجاب کے صدرن پنجاب میں بھی آپ کو نظر آئے گا, وہ جانور باندھنے کی انہوں نے جگہیں بنائی ہوئی ہیں. تو آپ نے تعلیم کا تو یہ حشر کر دیا. تعلیمی اداروں کا میں نام نہیں لوں گا, میں آپ کو ایک مثال دوں. تقریباً مشرف صاحب کے زمانے میں میرے ایک دوست میرے پاس آئے, انہوں نے مجھے کہا کہ چلتے ہیں کھانا کھانے. کسی شخصیت کا نام لیا سیاسی. میں نے کہا کیوں بھائی, آپ مجھے کیوں لے جانا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا وہ چیف منسٹر بننے جا رہے ہیں. اچھا, میں چلا گیا ان کے پاس, تو میں نے ان سے جا کے ملاقات ہوئی, انہوں نے ہمیں ویلکم کیا, بہت اچھی انہوں نے میزبانی کی, میرے لیے قابل احترام بھی ہیں. میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ سنا ہے چیف منسٹر بننے جا رہے ہیں, تو یہ بتائیے کہ آپ ایجوکیشن کے بارے میں آپ کا کیا پلان ہے, اسپیشلی جو پرائیویٹ جو پرائمری ایجوکیشن ہے وہ ہمیں اس کی بیس نظر نہیں آ رہی, اچھا بچہ اوپر نہیں آ رہا, تو اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. تو مجھے کہتے ہیں ہم 2-4 یونیورسٹیز بنا دیں گے. میں بات کر رہا تھا پرائمری ایجوکیشن کی, اور وہ بات کر رہے تھے یونیورسٹیز کی. تو یہ بھی کانسیپٹ نہیں تھا کہ پرائمری ایجوکیشن, سیکنڈری ایجوکیشن, ہائر ایجوکیشن کے اندر کیا فرق ہے. کیا ایگزیکٹلی ڈاکٹر صاحب پیغام ہمارے ناظرین کو کیا دیں گے, اسپیشلی جو ہمارے بچے ہیں جو اس وقت تعلیم حاصل کریں یا استاد ہیں, انہیں کیا میسج دیں گے؟ میں نے بہت سارے کامیاب لوگوں سے میری ملاقات ہوئی ہے, ان سے میں نے پوچھا ہے آپ کی کامیابی کا راز کیا تھا. انہوں نے کہا 2 چیزیں, ایک والدین کا احترام اور دوسرا استاد کا احترام. یقیناً والدین کے لیے میں کہوں گا یہ زمانہ تبدیل ہو رہا ہے. اب آپ اپنے بچے کو پرانے پیٹرن کے اوپر کہ آپ نے اس کو میٹرک کرانی ہے, انٹر کروانی ہے, پھر بی اے کروانی ہے, پھر ماسٹرز کروانا ہے, نہیں, 8ویں سے لے کر اس بچے کو انڈکشن ڈیڈکشن سکھائیں, سافٹ ویئر کی طرف لے جائیں, ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف لے جائیں, اور ہائی ٹیک نالج اسے دیں. وہ 12ویں کے بعد ہی آپ کو ارننگ کر کے دے دیں. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر منور حسین صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. یقیناً ناظرین اس سیگمنٹ میں آپ لوگوں نے دیکھا, بلکہ یہ ہم جب تک ہم استاد کی رسپیکٹ نہیں کریں گے, دیکھیے ہماری ویلیو یا ہم اپنی پہچان کی بات کرتے ہیں وہ اسی استاد سے ہے, کیونکہ ہمیں معاشرے میں یہی استاد رہنے کے اور سروائیو کرنے کے جو ہے وہ قابل بناتے ہیں. مزید بھی آگے چل کے بات کریں گے ناظرین, اور کچھ معزز مہمان ہمیں جوائن کریں گے, چونکہ ابھی بریک کی جانب بڑھنا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, سچ میں کہیں گے خوش آمدید. ناظرین آج اتنے انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ یہ 2 گھنٹے کے علاوہ اور ہمیں ٹائم مل جائے تو کیا ہی بات ہے, کیونکہ پہلے ہم نے بات کی منشیات کے اوپر جو کہ انتہائی اہم ٹاپک ہے.
दूसरा हमने बात की हमारे टीचर पे, और अब तीसरा जो हमारा टॉपिक है, जो कहते हैं ना कि आप पूरे स्ट्रगल के बाद जिस लाइन पे आते हैं वो होते हैं आपकी कामयाबी। और कामयाबी किस चीज़ में होती है? क्या वाकई खुद एतमादी में इंसान को कामयाबी मिलती है? यानी कि आपको अपने ऊपर भरोसा हो, एतमाद हो, आप यकीन के साथ किसी भी आप फील्ड में हैं, कोई भी आप काम अपना सर अंजाम दे रहे हैं, तो यकीनन आपको उस पर भरोसा होना चाहिए कि भाई इस वक्त मैं जिस भी फील्ड में हूँ, जो भी कारनामे कर रहा हूँ ना, मैं सही कर रहा हूँ, मुझे यकीन है। अगर मैं बात करूँ हर्डल्स की, प्रॉब्लम्स की, मुश्किलात की, नाकामियों की, नाज़रीन वो किस फील्ड में नहीं है, किस शोबे में नहीं है, हर इंसान को इससे गुजरना पड़ता है, इससे दो चार होना पड़ता है, मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इवन मैं अगर बात करूं कि कोई एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन क्यों ना हो, बहुत बड़ी वो अचीवमेंट हासिल क्यों ना कर सका हो, फिर भी ज़िंदगी में ऐसे कोई मौका ज़रूर ऐसा आ जाता है कि उसको नाकामी का, मुश्किलात का, प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ जाता है। सो हमें क्या करना है कि अपने ऊपर एतमाद रखना है, खुद एतमादी के साथ हमें हमारी उन तरक्की के मनाज़िल की जानिब बढ़ना है। आपका एतमाद, यकीन नहीं डगमगाना चाहिए। इसी से रिलेटेड आज हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं। कहने को तो उनका शुमार यूथ में होता है, यंगस्टर्स में होता है, और आपको पता है कि हमारे सच सवेरा में तो हमेशा नौजवान को अप्रिशिएट किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है, उन्हें और ज़्यादा बूस्ट करने के लिए उन्हें अवेयर किया जाता है, उनकी काउंसलिंग की जाती है। सो आज हमारी जो मेहमान, जो अचीवमेंट्स की हम बात करें, कामयाबी की हम बात करें, ख़ुद एतमादी की हम बात करें, ये हम तो इनसे जानेंगे। वैसे तो देखा जाए माशाल्लाह आप मल्टी टैलेंटेड हैं, आप देखें होस्ट हैं, आप राइटर हैं, आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, माशाल्लाह से बेशुमार अवार्ड्स आपको मिल चुके हैं आपकी कारकर्दगी पे। और ऐसे लोगों, यही लोग मैं इनकी बात करती हूँ और प्रोग्राम में हमेशा, कि आपके मुल्क का जो नाम है वो ऐसे लोग जो है वो रोशन करते हैं। सो हमें ऐसे लोगों को मज़ीद अप्रिशिएट करना चाहिए, उन्हें फ्रंट पे लाना चाहिए, ताकि वो अपने साथ साथ इस मुआशरे के लिए, इस मुल्क के लिए कुछ अहम रोल जो है वो सर अंजाम दे सके अपनी ज़िम्मेदारियों को समझते हुए। जी बिल्कुल, मैं बात कर रही हूँ, हमारे साथ हैं सीबा एजाज मिर्ज़ा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सीबा, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। मैं बिल्कुल ठीक ठाक, हमेशा की तरह बहुत ही खूबसूरत लग रही है माशाल्लाह। और ये मुझे समझ नहीं आ रही है, हमारे पास जो भी फीमेल आ रही है वो ब्लैक ब्लैक क्यों पहन के आती है? मैंने कोई कोऑर्डिनेशन नहीं की थी, बहुत अवॉइड कर रही थी ब्लैक ना पहनूं, बट हमारी लड़कियों में इससे पहले भी हमारी गेस्ट थी, उन्होंने भी ब्लैक, उसके अलावा हमारे अभी जो गेस्ट के उन्होंने भी ब्लैक, तो मुझे समझ नहीं लग रहा आपने भी ब्लैक है क्या? आपने भी ब्लैक। वेल सीबा, हम आगाज़ करते हैं आपकी जर्नी से। माशाल्लाह इतनी कम उम्र में इतनी ज़्यादा अचीवमेंट्स, कैसा लग रहा है और कैसे ये मल्टी टैलेंटेड और मल्टीपल चीज़ों में आप इन्वॉल्व होंगे? महविश, अगर बात करें तो मतलब अगर आप देखें, जब स्टार्ट किया था कुछ भी नहीं होता, इंसान एक कॉलेज ज़ीरो से स्टार्ट होता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके तो चलो अम्मा अब्बा की जायदाद मिल जाती है, वो कोई बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं, हम का पैसा उड़ाने को मिल जाता है। हम लोग मिडिल क्लास होते हैं, हमें करना ही ज़ीरो से स्टार्ट होता है। तो बहुत ज़्यादा जब मैंने स्टार्ट किया तो कुछ भी नहीं था, और मुझे नहीं पता था कि मैंने किस फील्ड में जाना है, क्या करना है, कोई डायरेक्शन नहीं थी। और मेरा अगर बैक की बात करें, फैमिली बैकग्राउंड की बात करें, तो उधर कोई भी मतलब लाइक किसी ने मैट्रिक भी नहीं किया होगा। अच्छा। ये ऐसा ही था। और उसके बाद मतलब मेरी अम्मी को बहुत ज़्यादा। और आपकी फैमिली में कोई ऐसा बंदा हो जो मीडिया में हो? नहीं, कोई भी नहीं। फिर तो आप मेरी बैचमेट हो गई। अच्छा। तो अब ये था कि हम लोगों के यहाँ उन्होंने ये कहा था कि अब्बू ने कहा था कि चलो मैट्रिक तक ठीक है, मतलब उनको भी आइडिया नहीं था, लेकिन मेरी अम्मी को बहुत ज्यादा शौक था कि अच्छा, हमारी फैमिली में भी सीबा ये है कि मेल तो फिर भी उनको जैसे तैसे करके एफए या बीए या कुछ ना इस तरह का पढ़ा दिया या किसी जॉब पे। अगर फीमेल की बात करूं तो मुश्किल से 5वीं तक मतलब वो अगर किसी ने मैट्रिक कर लिया तो बड़ा मार का मार लिया। और जब हम यहाँ पे हैं तो समझे कि पता नहीं कौन क्या क्या करके आए। तो अब ये था कि अम्मी को बहुत शौक था, तो अम्मी ने बोला कि मेरी बच्ची पढ़ेगी। शौक होता है कि उनका मतलब उनकी फैमिली का, उनका नाम रोशन करे। तो मैं पहली लड़की थी जिसने मास्टर्स किया था उर्दू लिटरेचर में, और मेरी बड़ी बहन थी, और उसके बाद मतलब कि अब पढ़ रहे हैं सारे। तो ये था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता डिबेट में आई, डिबेट्स में 3 साल हारी, और जो लास्ट ईयर था ना अपने कॉलेज में वो मैंने इस्लामाबाद के तमाम कॉलेज से। मेरी स्टोरी जो है वो सेम, आप किस एरिया से बिलोंग करती है? क्योंकि अच्छा मेरा ये था कि स्कूल में मुझे भी यही था, ये स्पीचेस का, डिबेट्स का मुझे बहुत शौक था। और मेरी जो पीटी टीचर थी उससे मेरा नाम सहरिश याद था, महविश उसको याद नहीं रहता था। तो जब भी कोई ऐसा मुकाबला आता था वो सहरिश को बुलाए। तो वो फिर आप ये जर्नी यहाँ से आपकी भी और मेरी एक जैसी है। तो वो फिर मैं 3 साल
ہارنے کے بعد جب میں ڈیبیٹ میں لاسٹ ایئر جیتی تھی تو مجھے مطلب کہ وہ اچیومنٹ وہ واقعی آپ کی اسٹرگل ہوتی ہے کہ آپ ہار کے کتنے ہار کے بعد پھر جیتے، اور لوگ کہتے ہیں ایسے بن جاتے ہیں، ایسے نہیں بنتے ہیں. اور پھر اس دور نا مجھے ہوسٹنگ کا بھی شوق آیا کہ اسٹیج پہ آپ ہوسٹنگ کر رہی تھی لڑکیاں، تو میں نے کہا وہاں سے پھر میں آہستہ آہستہ ہاں اے پی ڈی سیز میں نے جیتے اور کافی ڈیبیٹ میں آئی. پھر میں پاکستان اسپیکس ایک ٹی وی نیشنل ٹی وی تھا، وہاں پر میں ایک مقابلے میں گئی، وہاں انہیں میں پسند آئی تو وہاں پر انہوں نے مجھے ایز اے ہوسٹ ہائر کیا کیونکہ میری اردو اچھی تھی. دین پھر وہاں سے میں سوشل ورک کرتی رہی، کافی آرگنائزیشن کی پریزیڈنٹ رہی، ٹرانسجینڈرز پہ کام کیا، سوشل ورک کیا. سیبا اتنی کم عمر میں یہ ہمارے ناظرین کا کوسچن ضرور ہے کہ اگر اس وقت دیکھیں تو آپ کی ایج کی بچیاں ابھی یونیورسٹی گوئنگ ہوں گی، یہ کہتے ہیں ہمیں ڈگری جب مل جائے گی تو اس کے بعد ہم کام شروع کریں گے، بعد اب فیلڈ میں وہ بھی صرف وہی ابھی آپ کے پچھلے سیگمنٹ میں بات ہو رہی تھی کہ ٹیچنگ کر لیں گے، ایسا کچھ کر لیں گے مخصوص. میں یہ کہتی ہوں کہ میں نے کل ایک لگائی ہوئی تھی کیپشن کہ صنف نازک تو بس تخلص ہے، ہم لڑکیاں بڑی سخت جان ہوا کرتی ہیں لیکن ہر لڑکی نہیں ہوتی. میں چاہتی ہوں کہ ہر لڑکی پاکستان میں اتنی اسٹرانگ ہو، اتنی کانفیڈنٹ ہو کہ وہ کہیں بھی کوئی بات کرے تو اس کی بات کی کوئی ورتھ ہو. اچھا یہ لڑکی کو اسٹرانگ بنانا، اس کو اتنا کانفیڈنس دینا، یہ فیملی کا کام. جیسے آپ کو آپ کی والدہ، آپ کی فیملی نے سپورٹ کیا. اب دیکھیں آپ کی فیملی میں آپ نے کہا کہ کوئی میٹرک بمشکل کوئی ہوگا میٹرک پاس، لیکن آپ آج ماشاءاللہ یہاں ایک اسٹیج پہ ایک پہچان رکھتی ہیں. سو فیملی سپورٹ. ہاں لیکن فیملی ایک ٹائم ایسا آتا ہے فیملی بھی آپ کو سپورٹ نہیں کرتی. آپ کے ساتھ یہ واقعہ ہوا؟ پاکستانی ہاں ظاہر سی بات ہے، کتنی دفعہ. میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، مجھے ملنا تھا پاکستان سپر وومن ایوارڈ 8 مارچ کو. آپ کو پتا ہے 8 مارچ کو پھر وہ احتجاج بھی ہوتا ہے، وہ جو میری تو میں نے ابو کو بولا جی مجھے ایوارڈ ملنا ہے، تو وہ کہتے ہیں نہیں تم نہیں جاؤ گی، مجھے پتا ہے تم ادھر جا رہی ہو. میں نے کہا کہ یار مطلب کہ سیریسلی آپ کو لگتا ہے کہ میں وہاں جاؤں گی؟ یعنی وہ کہیں شک و شبہات ہے. ٹھیک ہے سیبا، آپ کی جرنی پہ ماشاءاللہ سے آپ نے اتنا جو کام کیا، اتنے آپ کی خوبصورت جرنی، ایک سفر جس میں ہرڈلز بھی آئی، اس پہ ہماری ٹیم نے ایک مونٹاج تیار کیا، وہ ہم بھی دیکھتے ہیں، ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم ڈسکس کرتے ہیں. جی پلے کیجیے. بیک ناظرین، یہ وہ اچیومنٹس تھی ناظرین جو سیبا کی آپ نے دیکھی. مزید بھی اس پہ بات کریں گے، بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد آپ کو سیبا کی انٹرسٹنگ سٹوری اور دکھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین زچروں میں کہتے ہیں خوش آمدید. بات ہو رہی ناظرین کامیابی کی، اور کامیابی کا راز دیکھیں ہمیشہ خود اعتمادی میں ہوتا ہے، اور اسی کا ایک کہتے ہیں کہ اگزامپل ہمارے ساتھ آج موجود ہیں سیبا. سیبا، بات ہو رہی ہے آپ کی جرنی کی. دیکھیں پرابلمز ہر انسان کو فیس کرنی پڑتی ہیں، مشکلات آتی ہیں. اچھا آپ نے جب زیرو سے سٹارٹ کیا، آپ کا یہ شوق تھا اس فیلڈ میں آنا؟ ٹھیک ہو گیا. اچھا اس میں پرابلمز بھی آئی، ہرڈلز بھی آئی، اب اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ ماشاءاللہ آج ایک مقام پہ ہیں، لوگ جانتے ہیں اور ملٹی ٹیلنٹڈ ہے ماشاءاللہ سے. آپ کیسا محسوس ہوتا ہے زیرو سے ہیرو بننا؟ مجھے آپ نے کہا شوق تھا، میرے 2 شوق ہیں، ایک پیسہ کمانا اور پیسہ کمانا میں کس کا شوق نہیں ہوگا؟ نہیں کچھ لوگ کہتے ہیں نا نہیں پیسہ کچھ بھی میٹر نہیں کرتا. نہیں یار کرتا ہے، ضرورت ہے، مطلب ہوا تو نہیں کھاؤ گے. بالکل ایسا ہی. اور آج کے دور میں پیسہ نہ ہونا تو لیکن عزت کے ساتھ کمایا گیا پیسہ، یہ چیز میں دعا کرتی ہوں کہ پیسہ ہو لیکن عزت والا. ہاں حلال. شوق میرا ہوسٹنگ یہ سارا میڈیا تھا اور میرا پیسہ کمانا بزنس تھا، تو دونوں چیزیں میں کر رہی تھی. تو دونوں چیزیں کر رہی تھی. تو اب یہ تھا، مجھے فیل یہ ہوتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ابھی بھی کم ہے. وہ آپ جب اندر سے آپ کو اچھا آپ کو نا اور کی ہوتی ہے آگے مزید، انسان کی اور ختم نہیں ہوتی. کہتے ہیں اچھا وہ جہاز بھی لے لیں گے نا تو اس کے بعد بھی کہیں گے یار کاش ہماری اپنا پورا ایئرپورٹ ہی ہوتا. انسان بہت ناشکر ہے، ایک جگہ اسٹے نہیں کرتا. ہاں لیکن میں نے اپنے کچھ گولز بنائے ہوئے ہیں، کچھ ڈریمز ہیں جن کو میں نے انشاءاللہ تعالیٰ میں نے کرنا ہے پورا. تو اب مجھے ایسے لگتا ہے کہ میں کچھ بھی نہیں تھی،
جو ہوا میرے ماں باپ کی محنت, میرے ٹیچرز کی محنت, اور سب سے زیادہ پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ مجھے کچھ نہ کیا بات ہے. سیبا آپ کی اسی اسٹرگل پہ ایک اور مونٹاج ہے, ناظرین کو دکھاتے ہیں, پھر بات کرتے ہیں, کیونکہ اچیومنٹس ناظرین اتنی زیادہ ہیں کہ یقیناً کم پڑ جائے گا یہ وقت. آئیے مونٹاج دیکھتے ہیں, پلے کیجیے. بیک ناظرین, سیبا آپ کا مونٹاج ہم دیکھ رہے تھے. اچھا کیسا محسوس ہوتا ہے جب لوگ جو ہے وہ دیکھیں کہ یار اتنی چھوٹی سی بچی ہے, مطلب دکھنے میں بھی کیوٹ سی بچی لگتی ہے, 16 سال کی. ہاں ایگزیکٹلی 16 سال کی. ہاں لوگ بڑھتے نہیں ہے نا 16 سے, تو ہم کہتے ہیں ہم 16 سے باہر نہیں نکلتے ہیں. میں اپنی ایج نہیں چھپاتی. پھر بھی مجھ سے چھوٹی ہیں, پھر بھی میرے لیے آپ بچی ہیں. سو لوگ یہ نہیں کہتے کہ اب مطلب اب بھی اتنی چھوٹی عمر, اتنی کم ایج میں بچی آپ ہو اور اتنے بڑے بڑے کارنامے, تو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ مجھے محسوس تو بس وہ کہتے ہیں نا کہ میں دل میں کہتی ہوں کہ اللہ تیرا شکر ہے, الحمدللہ. جب آپ شکر ادا کرتے ہو آپ کو اور ملتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ میں نے اپنا بہت ٹائم ویسٹ بھی کر دیا. اچھا, اب 24 ایئرز میں ابھی لگتا ہے سیبا کو کہ اس نے ویسٹ کر دیا کچھ ٹائم. آپ 25-26 تک کامیاب ہو جاؤ, اس کے بعد بیٹھ کے کھاؤ. اچھا ویسے سیبا عمر آئی تھنک آپ کی جو بھی آپ نے کامیابی حاصل کرنی ہے, اسٹرگل کرنی ہے, یہی ایج ہوتی ہے کہ 30 ایئرز تک آپ کچھ نہ کچھ اچیو کر چکے ہوں, آپ اسٹیبل ہو چکے ہوں. لیکن ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ 30 کے بعد شروع کرتے ہیں, 30 کے بعد 30 تک ان کی عیاشی ختم. اور سب سے زیادہ میں اس چیز پہ بات کروں گی, جو لوگ گورنمنٹ جاب کی, خاص کر لڑکیاں جو ہے نا, وہ ٹیچنگ پہ, اور میں کہتی ہوں ٹیچر کی سب سے زیادہ سیلری ہونی چاہیے, اگر ہونی چاہیے. یہاں 5,000-6,000, پرائیویٹ اسکولس والے 8,000 زیادہ 10,000 پہ. تو لڑکیوں کی اسکلس یا لڑکوں کی جب وہ گورنمنٹ جاب پہ جاتے ہیں ختم ہو جاتی ہیں. وہ ایک ہی وہ چل رہا ہوتا ہے ان کا. جاب کی مجھے بات سمجھ نہیں آتی, اب پتہ نہیں یہ کیوں ایک کانسیپٹ ہے, اس پہ بات کرتے ہیں. مونٹاج آپ کا دیکھتے ہیں, اس کے بعد پھر بات کرتے ہیں. جی پلے کیجیے. ویلکم بیک ناظرین. ایسی جو سکسیس سٹوریز ہیں, ایسے لوگوں کو آپ دیکھیں, انہیں فالو کریں اور کوشش کریں کہ آپ ان سے انسپائر ہو سکیں اور اپنے آپ کو پھر آگے بڑھانے کی کوشش کریں. یہ جو جیلسی فیکٹر, حسد کرنا یا بلیک پولنگ کرنا, اس سے دور رہیں اور ایسے لوگوں کی کامیابی کے ساتھ خود کو کامیاب کرنا جو ہے وہ سیکھیں. اسی بھائی یقیناً آپ کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا, ایسے لوگ آئے ہوں گے جنہوں نے آپ کی اس کامیابی میں وہ رکاوٹ بنے ہوں گے, لیگ پولنگ کی ہوگی, آپ کے لیے بہت ساری ہرڈلز کریٹ کی ہوگی, اسے کیسے فیس کیا آپ نے؟ کیونکہ یہ سوال ان لوگوں کے لیے, ان میں خواتین کے لیے کر رہی ہوں جو گھبرا جاتی ہیں, جو فیس نہیں کر پاتی, جو خود اعتمادی اس کو قائم نہیں رکھ پاتی. یہ سوال ان خواتین سب سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکی کے کریکٹر پہ بات ہوتی ہے فیلڈ میں, کسی کے بھی ساتھ ہو. اچھا اگر وہ کامیابی حاصل کر رہی ہے تب بھی کریکٹر پہ ہوگی, کیوں کر رہی ہے, کہیں یہ شارٹ کٹ تو نہیں یوز کر رہی. ہاں یہ چیز ہے. ہر لڑکی یہ چیز فیس کرتی ہے. میں کہتی ہوں لڑکوں کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ ان کے کریکٹر پہ بات نہیں ہوتی ہے. یار آج کل بیچارے لڑکے بھی سیو نہیں کیا جا رہا, وہ بھی سیو. تو میں کہتی ہوں کہ جو بھی لڑکیاں ہیں, جو بھی بات ہو نا, آپ کا اللہ جانتا ہے اور آپ کی فیملی جانتی ہے کہ آپ کیسے ہو. بالکل. میں بہت روتی تھی پہلے کہ یار میں ایسی نہیں ہوں, میں صفائیاں دیتی تھی کہ میں ایسی نہیں ہوں, میں بڑے بڑے پیراگراف لکھ کے میں ایسی نہیں ہوں. لیکن اب آپ سمجھ گئے کہ صفائی نہیں دینی. اب یہ ہے کہ اب میں ہنستی ہوں جب کوئی میرے بارے میں بات کرتا ہے, خوش ہوتی ہوں, ہنستی ہوں کہ چلو میرے بارے میں بات ہو رہی ہے. اور صبر کرو. میں یہی بات کرتی ہوں کہ اگر کوئی آپ پہ ایون نیگیٹو, میں کہتی ہوں جب آپ پہ کسی نے نیگیٹو بات کی نا, آپ سمجھے کہ ناؤ میں ایک اور چیز ہے کہ جنہوں نے ہمارے بارے میں باتیں کی, اسماعیل نے بڑی اچھی بات کی تھی, میرے بہت اچھے فرینڈ ہیں, انہوں نے کہا کہ سیبا جنہوں نے ہمارے خلاف یا ہمارے بارے میں باتیں کی, آج وہ لوگ کہاں ہیں, یہ چیز میٹر کرتی ہے. ایگزیکٹلی. اور وہ آپ کو ڈسکس کریں, اٹ مین کہ اب آپ ڈسکشن کے لائق ہو چکے ہیں, اور وہ بھی کسی لائق نہیں ہے کہ ان کے بارے میں کوئی ڈسکس کر سکے. تو ابھی وہ لوگ کیا کر رہے ہیں, وہ کچھ نہیں کر رہے, ہم بہت کچھ کر چکے ہیں, بہت کچھ. تو بس یہ چیز سوچیں کہ جو آپ کے بارے میں بات کر رہا ہے وہ کہاں پر ہے اور آپ کہاں پر ہیں. اور یہ چیز آپ کو اور آگے موٹیویٹ کرتی ہے. اچھا ٹھیک ہے, میں اور کر کے دکھاتی ہوں, اور پھر مزہ بھی آتا ہے وہ کرنے کا نا. اچھا سیبا آگے, ابھی تو آپ بچی ہی ہیں, میں تو آپ کو بچی ہی کہوں گی. ابھی تو آپ کی زندگی کا آغاز ہو رہا ہے, آگے اور کیا کیا پلاننگز ہیں, کیا کیا اور مزید کرنے کا سوچ ہے؟ ویسے تو آپ ماشاءاللہ بہت کچھ کر رہی ہیں. میں نے یہ سوچا ہے کہ میری انشاءاللہ میں اپنی کمپنی بنا چکی ہوں, بس جلد ہی ہم بھی وائرل ہونے والے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو میرے پلانز ہیں کہ پاکستان کی اسٹرانگ بزنس وومن, جہاں لڑکوں کے نام آتے ہیں نا بزنس مین, وہاں انشاءاللہ نام آئے گا. ایک نہیں, کئی سیبائیں, کئی مہوش مطلب کھڑی ہوں وہاں پر, اور ان کو پتا ہو. اب آپ اگر یہاں آپ بھی اگر کام کرتی ہیں کوئی, تو مطلب آپ بھی ایک بزنس وومن ہے, ایسا ہی ہے. اب
यकीन करें कि जब से मैंने सोशल मीडिया पर बिजनेस की बातें करना शुरू हुई हैं, इतनी लड़कियां मुझसे कांटेक्ट कर रही हैं, लोग आना चाहते हैं, पता है। और जैसे आपने कहा ना कि आपका कोई गोल नहीं था, कोई डायरेक्शन नहीं थी, लोगों को डायरेक्शन चाहिए। हमारी ख़वातीन को पैगाम क्या देंगी? 20 सेकंड आपके पास। पैगाम में ये 20 सेकंड में पैगाम यही दूंगी कि आप लोग मेहनत करती रहें। आप लोगों ने अगर सीखना है तो इंस्टीट्यूट फ्री में कोई भी काम ना करें, अपनी एफर्ट्स किसी ऐसी जगह पे लगाएं जहाँ पर आपको फायदा हो। सब्र करें, कोई भी बात कर रहा है गलत उस पर सब्र करें, लेकिन अपने गोल्स पे फोकस करें और कामयाब होते हैं। क्या खूबसूरत बात। अच्छा, ये जो सीबा ने बात की ना, फ्री नहीं करना, ये पैसे पे फोकस करती है। इसलिए ज्यादा ही आपको निकल जाते हैं जब आप मीठा। बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। नाज़रीन, यकीनन ऐसे हम गेस्ट को बुलाते हैं, आप लोगों को हम मोटिवेट कर सकें, आप लोगों को बता सकें कि ज़िंदगी आपको बहुत सारे मौके देती है। अब आपने किस तरह उसको अवेल करना है, उन मौक़ों को कैसे, अपने जो आपके अंदर स्किल्स हैं कैसे आपने उसको पहचानना है और कैसे उस पर काम करते हुए आपने ख़ुद को कामयाब बनाना है, ये अब आप पे डिपेंड करता है। ज़िंदगी तो आपको चांस दे रही है, बार बार दे रही है। अब उस चांस को अवेल करें, खुद को कामयाब बनाएं, नाम अपना रोशन करें और ज़िंदगी को जिएं, अपना मकसद जो है वो पहचानें। तब आपको पता चलेगा कि खूबसूरत ज़िंदगी अल्लाह ने दी थी। इसी के साथ इजाज़त दें, कल फिर आएंगे एक और ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का आपने रखना है बहुत सारा ख्याल। वंस अगेन गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। अल्लाह ने के बाद।